बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलिहि व इतरतिहि बिअदद कुल्ल मालूम लका। मेरा नाम फारूक हुसैन शाह है और आप मुझे देख रहे हैं, सुन रहे हैं फेसबुक पे लाइव। सब देखने सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह व बरकातुहू। अल्लाह करीम की मेहरबानी से आज 10 रोज़े हमारे मुकम्मल हो चुके हैं। पहला अशरा, जिसे बिलअमूम रहमत का अशरा कहा जाता है, वो मुकम्मल हो चुका है और अब से तकरीबन कोई 3 घंटे के बाद इंशाअल्लाह ताला हम दूसरे अशरे यानी 11वें रोज़े की तरफ बढ़ जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और अल्लाह करीम ने आपको सेहत दे के रखी होगी और आप रमज़ानुल मुबारक में ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह करीम के साथ लाड़ियाँ कर रहे होंगे इंशाअल्लाह ताला। सबसे पहले आप सुनाएं, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक आदिल अली। मैं बिल्कुल ठीक हूँ। असल में 10:50 का कहा था, लेकिन फिर जाहिर बात है वो नमाज के भी मामला चल रहे होते हैं कुछ, तो आते आते कुछ टाइम हो गया और मुख्तसर सी नशिस्त होगी, क्योंकि इसके बाद तकरीबन 12 बजे के लगभग मुझे फ्रीलांस पाकिस्तान ग्रुप में भी जाना है। वहाँ पे भी इंतहाई अहम नशिस्त है, क्रिएटिव आइडिया आपके साथ डिस्कस करना है, फेसबुक के पेजेस के हवाले से, ब्रांडिंग के हवाले से और यूट्यूब चैनल के हवाले से कुछ यूनिक चीज़ें जो आपने इससे पहले शायद इस अंदाज में नहीं सुनी होगी। तो वो आपके साथ कुछ नौजवानों के साथ डिस्कस करनी है, लेकिन उसका फोरम अलग है, फ्रीलांस पाकिस्तान ग्रुप में। यहाँ पे आज एक ऐसे सवाल के जवाब की खोज हम लगाएंगे जो बचपन से मैं भी सोचता था और गालिबन सभी मुसलमान जो नौजवान हैं वो सोचते हैं, वो भी जिन्होंने अहादीस का उस तरीके से मुताला नहीं किया होता और वो भी जिन्होंने अहादीस जो है सही बुखारी, मुस्लिम, निसाई, इब्न माजा, वो मुताला भी उन्होंने किया होता है, बुजुर्गों की किताबें भी उन्होंने पढ़ी होती हैं। इसके बावजूद उनके जहन में एक सवाल जरूर मौजूद रहता है, क्योंकि बिलअमूम जो सलफ सालिहीन की किताबें हैं उसके अंदर कुछ चीजें ऐसी हैं जो आज का जो जदीद नौजवान है वो जदीद अंदाज में कुछ चीजों को उस तरीके से पिक नहीं कर रहा। तो मैं आपके साथ वो शेयर करूंगा जिस तरीके से मुझे समझ आई चीजों की, कि शयातीन का जकड़ा जाना क्योंकि अहादीस में आ चुका है, लिहाजा इस पे हम शक नहीं कर सकते। इसका मतलब यह है कि शयातीन, सरकश शयातीन जकड़े जाते हैं और फिर हम दुनिया में सारे गुनाह, फसाद, दंगा फसाद हम देखते हैं और फिर हम में से अक्सर लोग जो दीन की हसासियत को नहीं समझते वो इसको मजाक में ले जाते हैं कि भाई सुना तो था कि शैतान कैद हो जाते हैं, तो फिर ये क्या हो रहा है। जैसे आज ही कोई वीडियो मैं देख रहा था फीड में, गालिबन दुबई का कोई वाकया है, अफ्तारी को 5-10 मिनट पहले कोई दंगा फसाद हो गया और वो जाए नमाजों के ऊपर, अफ्तारी के सामान के ऊपर अच्छी खासी दमा चौकड़ी सब ने मचाई हुई थी। अब इट हैज नथिंग टू डू विद इस्लाम या ये जो सरकश शयातीन का जकड़ा जाना है उसके साथ इनका कोई ताल्लुक नहीं है। ओके, वीडियो में क्या प्रॉब्लम है आदिल अली? मेरा ख्याल में वाइट ट्राइब का है कुछ इशू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। अभी वीडियो ठीक है या मैं इसको थोड़ा सा, अगर वाइट ट्राइब की पोजीशन में चेंज करके देखता हूँ, आप बताइएगा मुझे। आप मामलात कुछ ठीक हुए हैं? असल में ये मैंने आपको बताया था कि वाइट ट्राइब का ये एक प्रॉब्लम जरूर है। वाइट ट्राइब का आवाज ठीक है या आवाज में भी कहीं पे कोई रुकावट है? अगर आवाज रुक रही है तो फिर मैं इसको रीस्टार्ट करूंगा। आवाज ठीक है तो कोई बात नहीं, आप मुझे तो खैर देखते रहते हैं, मैं अब आपको जुबानी याद हो गया हूँ। आवाज ठीक आनी चाहिए, तो आप बेशक आंखें बंद करके या मेरी कोई तस्वीर निकाल के रख लें सामने और सुनना शुरू कर दें। आवाज ठीक आनी चाहिए और मैं कोशिश करूंगा। हाँ, कुछ आज नेट का कुछ प्रॉब्लम है, शाम से ही तकरीबन महसूस हो रहा है। ओके ओके, अभी ठीक है। चले चले, जबरदस्त हो गया, जिंदाबाद, बहुत शुक्रिया। मैंने थोड़ा सा इसका रुख, असल में तकरीबन वाइट ट्राइब को चारों साइडों पे ही घुमा के मैंने देखा हुआ है। आज थोड़ी सी डायरेक्शन मैंने चेंज की थी, अब मैं वापस इसको उसी हालत में लेके आऊँ जहाँ कल थी। तो ओके ओके दौलत लाई, बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। चौधरी मोहम्मद अफसल साहब भी ओके, मन्नान साहब ठीक है, चले ठीक हो गया। अच्छा, अब ये मैं आपको बता दूं कि ये चूंकि एक बड़ा संजीदा मौजू है, एक तो ये है कि दूसरा आशरा इंशाल्लाह ताला पहला रोज़ा आज होगा यानी 11वां रोज़ा, और ये इस्तग़फ़ार के हवाले से है। इस्तग़फ़ार पे हम इंशाल्लाह ताला बाद में
कल या परसों जिंदगी रही तो इंशाल्लाह डिस्कशन इसके ऊपर करेंगे, बिल्कुल तालिब इल्मों के अंदाज में। आज एक बड़ा इंतहाई हॉट टॉपिक, जो मैं भी मेरी भी ये ख्वाहिश थी कि काश इस तरीके से मुझे बचपन में समझ आ गई होती, तो बड़ा मजा आ जाता चीजों को मजीद। लेकिन बहुत सारी चीजें वक्त के साथ साथ ही क्लियर होती हैं, तो मैं ये चाह रहा हूँ कि आज नौजवानों के सामने मैं वो आइडियाज या आइडियालॉजी मेरी है, अब जिस नतीजे पे मैं पहुंचा हूँ थोड़ा सा मजीद रिसर्च करके, आई वांट टू पुट ऑल दोज आइडियाज इन फ्रंट ऑफ यू, ताकि आपको भी थोड़ा सा एक ट्रिगर मिले। अब इसमें हम 3-4 शोबा जिंदगी, सरे फहरिस्त इसमें कंप्यूटर वाले जो स्टूडेंट हैं उनको हम रखेंगे, इस चीज को समझने में कि शयातीन का जकड़ा जाना दरअसल क्या है। फिर हम इसको थोड़ा सा खेती बाड़ी के साथ भी जोड़ेंगे, फिर हम इसको अपनी गली महलों और सड़कों के साथ जोड़ेंगे, और फिर हम फाइनली अपने मुल्क के अंदर राइज निज़ाम के साथ भी थोड़ा सा हिस्सा इसका जोड़ेंगे, ताकि आपको समझ आ सके कि सरकश शयातीन का जकड़ा जाना दरअसल किस कैफियत का नाम है। ये बात समझ गई यहाँ तक? तो अभी ठीक है जी, आवाज। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। सरमद आवान। तो बहुत सारे वो नौजवान जिनके सीने में, जिनके दिमाग में ये सवाल पैदा होता था और जो दुनिया में वो चीजें देखते थे, उनमें से एक तो नादान नौजवान है मेरी तरह के, जो कम इल्म है। एक वो होते हैं जिनका दीन के साथ कोई सेंसिटिव ताल्लुक बनता ही नहीं, उनको मजाक सूझती है। दीनी मामलात में मैंने आपको बताया कि इंतहाई केयर करने की जरूरत है। दीन का मामला बाज़ औक़ात इतना ज्यादा सेंसिटिव हो जाता है कि हम अल्लाह ताला के साथ, अल्लाह ताला की जात के साथ बहुत सारी ऐसी चीजें जोड़ देते हैं जो गुनाह के जुमरे में चली जाती हैं। तो बगैर तहकीक के, यानी आपको कोशिश करनी है कि आपका अंदाज इस्तेहज़ा वाला ना हो। कभी लतीफ़े के अंदाज में भी आप अल्लाह या अल्लाह के रसूल या सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या निज़ाम के हवाले से कोई मजाक ना बनाए। बहुत सारे लतीफ़े सोशल मीडिया पे हैं जिसमें हम माज़अल्लाह अल्लाह के हवाले से या डिवाइन सिस्टम के हवाले से लतीफ़ा गोई में मसरूफ हो जाते हैं। और बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं, मैंने देखा कि जो अल्लाह की तरफ से तर्जुमानी कर रहे होते हैं, अल्लाह के रिप्रेजेंटेटिव बन के, तो वो लोगों को जन्नत और दोज़ख बांट रहे होते हैं। तो ये सारी चीजें जो है ना, वो गुमानों की तरफ चली जाती हैं। तो इसलिए अब सबसे पहले मैं आपको आपके सामने कुछ अहादीस का मफहूम रखूंगा, एग्जैक्ट वर्ड नहीं, लेकिन आप खुद देख सकते हैं, चूंकि सहीहैन में, बुखारी और मुस्लिम में भी इसको रवायत किया गया हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की तरफ से, फिर निसाई और इब्न माजा में भी मिलते जुलते मफहूम जो है वो हमें नजर आते हैं। वो जो हदीस कोट की जाती है, उन तमाम अहादीस का जो मुख्तलिफ जगहों पे उसका जिक्र है, उसका मफहूम ये बनता है, 3 चीजें उसमें बयान की जाती है। सबसे पहली तो यह है कि जब रमजान की आमिल होती है, पहला रोजा शुरू होता है, यानी रमजान के आने से पहले, तो जो सरकश शयातीन होते हैं, सरकश शयातीन जमा का सीका है, प्लूरल, यानी वो जिन्नात जो सरकश हैं या शयातीन, उनको जकड़ दिया जाता है। एक जगह पे जकड़ने का लफ्ज है, एक जगह पे कैद करने का लफ्ज है, एक जगह पे यह है कि उनकी बेड़ियां जो है उनको पहना दी जाती है। तो मफहूम एक ही समझ में आता है। दूसरा, उसके अंदर हमें यह मफहूम मिलता है तवातुर के साथ कि जन्नत के सारे दरवाजे जो हैं वो खोल दिए जाते हैं और कोई दरवाजा भी बंद नहीं रहता। ये रमजानुल मुबारक में 12 महीने जो साल के हैं, उसमें एक महीने को ये एजाज हासिल है, यानी ये स्पेशल रमजान पैकेज है कि जन्नतुल फिरदौस के सारे दरवाजे, बहुत सारे दरवाजों का जिक्र मिलता है हादीस में, वो सारे दरवाजे खोल दिए जाते हैं। यानी कोई यहाँ से आ जाए, कोई वहां से आ जाए। मकसद ये कहने का है, चूंकि सिंबॉलिक चीजें होती हैं आयात और अहादीस, तो जो इसकी इंटरप्रिटेशन की जाती है बुजुर्गों की तरफ से, वो ये है कि अपॉर्चुनिटीज बढ़ जाती हैं, जन्नत में दाखिले की अपॉर्चुनिटीज बढ़ जाती हैं। यानी आप समझ लें ना, किसी जगह पे एक पोस्ट है, या आप उस पोस्ट को 10 पोस्टें कर दें, तो 10 पोस्टों का मतलब कि 10 बंदे उस पर रोजगार पे आ जाएंगे। फिर हर बंदा ये कहे कि मैंने उस पोस्ट पे 2 बंदे भर्ती करने हैं, तो आपके पास 20 बंदों का रोजगार आ गया। अगर कोई कहे कि जी 3-3 बंदे मैंने एक पोस्ट पे रखने हैं, तो मींस का 30 बंदे आपके बरसरे रोजगार हो जाएंगे। तो हदीस के इस मफहूम की रूह से जन्नत के सारे दरवाजे खोल दिए जाते हैं, मतलब अपॉर्चुनिटीज आपकी, चांसेस आपके बढ़ जाते हैं। तीसरा जो मफहूम ऐसी अहादीस में नजर आता है, वो ये है कि जहन्नुम के सारे दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं और कोई एक दरवाजा भी खुला नहीं रहता। ये भी बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है। यानी जहन्नुम के सारे दरवाजे जब बंद हो जाएंगे, तो इसका मतलब ये है कि इस महीने में
इस महीने में अगर कोई इंसान दुनिया से रुखसत होता है तकवे की हालत में, तो उसके लिए चूंकि जन्नत के दरवाजे सारे खुले हुए हैं, जहन्नुम के सारे बंद हैं, तो आम यही ज़हन में सवाल पैदा होता है कि इसका मतलब यह है कि वो सीधा जन्नत में जाएगा। और बुजुर्ग आमतौर पर कहा करते हैं कि जी इसको रमज़ान का महीना मिला, कितना ये खुशबख्त है। बहुत सारे नौजवान या मैंने देखा है हमारी ज़िंदगी में जिनको रमज़ान अल मुबारक मिल जाता है दुनिया से रुखसत होने के लिए। तो हम चूंकि ये अल्लाह का इल्म है, अल्लाह बेहतर जानता है वो किसके साथ किस तरीके से सलूक करेगा, हमें अच्छा ही गुमान रखना चाहिए। पहली बात तो यह है कि गुमान बड़ा सेंसिटिव मामला है, और अगर गुमान करना ही हो तो खुश गुमानी होनी चाहिए, बदगुमानी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि बहुत सारे गुमान जो हैं वो इस्म होते हैं, गुनाह की तरफ हो जाते हैं। ये एक हदीस का मैंने आपके सामने मफहूम रखा। सलफ सालहीन ने, बुजुर्गों ने इसके ऊपर अच्छा खासा यानी मुबाहिस किए हैं, इसके ऊपर मज़ामीन बयान किए हैं, और थोड़ी सी एहतियात। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह शिराज। जी बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। यहाँ तक ठीक आ रही है आवाज़? साथ साथ लिखते रहें क्योंकि आज गड़बड़ हो सकती है, इसलिए मुझे अब थोड़ा सा कमेंट्स के हवाले से भी मुझे पता चलता रहेगा कि आवाज़ मेरी आप तक ठीक पहुँच रही है। अब इस हदीस को समझने के बाद हम आते हैं थोड़ा सा इसकी वो आइडिया जो मैंने कहा था कि मैं आपके साथ शेयर करूंगा। मैं जब सोचता था कि भाई सरकश शयातीन जकड़ लिए गए, कैद कर लिए गए, और फिर मैं जिंदगी में देखता था वो सारे अमाल रोजे की हालत में भी मुझे नजर आते हैं। यानी रमजान में अफ्तारी से पहले वो दमा चौकड़ी होती है बेईमानी की, लूट मार की, कि इंसान अपनी ईद बनाने के चक्कर में हर किस्म की मिलावट और बेईमानी और कीमतों का बढ़ा चढ़ा कर कारोबार करना, ये सारा कुछ हमें नजर आता है। फिर लड़ाई झगड़े भी मुझे नजर आए, यानी मस्जिदों के अंदर लड़ाई झगड़े शुरू हो जाते हैं। इसी तरीके से बहुत सारे और जुराइम, डाके भी नजर आते हैं, चोरियां भी नजर आती हैं। एक तो वो है ना जिसने रोजा रखा ही नहीं, एक वो है जो रोजे की हालत में है, और वो भी बहुत सारे संगीन जुराइम में, यानी रोजे की हालत में रिश्वत भी ले लेगा, रोजे की हालत में और बहुत सारे संगीन जुराइम का मुर्तकिब हो सकता है। तो ये सारे जुराइम होते रहते थे, हम बचपन से सुन रहे हैं, खबरों में भी और टीवी पे भी हम देख रहे हैं। तो मैं बड़ा सोचा करता था, और यकीनन आप भी सोचते होंगे। इसका मतलब यह है, अब हमें थोड़ा सा यहाँ पे चीजों को खोल के देखना पड़ेगा कि दुनिया के अंदर अगर शयातीन को, ये जो अहादीस में है वो तो दुरुस्त बात होगी, उसमें तो कोई शक नहीं हम कर सकते, वो तो सादिक ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, यकीनन सरकश शयातीन को जकड़ दिया जाता है, उनको बेड़ियां पहना दी जाती हैं। तो फिर जो हमें नजर आता है दुनिया के अंदर ये सारा कुछ, इसका मतलब आप थोड़ी देर के लिए तसव्वुर करें कि शैतान नहीं है हमारे पास इस दुनिया में, शयातीन जकड़ गए हैं, उनको कंटेन कर दिया गया है। इन लफ्जों पे गौर करना है, उनको कॉर्डन ऑफ कर दिया है, उनको कंटेन कर दिया है, उनको किसी खास जगह पर महदूद कर दिया गया है। इसके बावजूद हम देखते हैं कि दुनिया के अंदर बहुत सारे बदअमाल बड़ी सूरत के साथ जारी है। इसका मतलब कि दुनिया के अंदर जितने भी आमाल बद हैं उनका सारे का सारा सिरा जोड़ना शैतान के साथ, ये सरासर ज्यादती है। और हम दरअसल करते यही रहे हैं कि हम, जो इससे पहले भी सेशन में मैंने कहा था कि खुद कर लिया और कह दिया गोरे की चाल है। ये किसी दौर में मैंने गजल लिखी थी, उसका मक्ता मुझे याद आ गया कि क्या खूब कारोबार सियासत है शाम जी, खुद कर लिया और कह दिया गोरे की चाल है। तो बाज़ औक़ात हम खुद करते हैं और इसको किसी और के सर पर थोप देते हैं। ये होता है फरार। जब हम एस्केपिस्ट बन जाते हैं, मफरूर हो जाते हैं, तो हम अपने हिस्से की जो बुराइयां होती हैं, कमजोरियां होती हैं, खामियां होती हैं, या हम उसको अल्लाह के सर पे डाल देते हैं कि बस जी अल्लाह की मर्जी, या हम शैतान के सर पे डाल देते हैं कि बिकॉज ऑफ डेवल, शैतान की वजह से ये काम मेरे साथ हुआ है। तो अब जाहिर बात है जब आपको इसी तरह के नजरियात मिल जाएंगे तो फिर आपसे तो कोई नहीं पूछेगा, आप मुतमिन रह के जिंदगी गुजारेंगे और जाके आपको सामना करना पड़ेगा अकाउंटेबिलिटी का, क्योंकि आप मुतमिन हैं कि आपका कोई कसूर नहीं, कसूर सारा शैतान का। जब कसूर सारा शैतान का और मर्जी सारी अल्लाह की, तो फिर आपसे कौन पूछेगा मुआशरे की जवाल के हवाले से, या आपकी जिंदगी में जितने भी जवाल आए हैं, फिर तो या अल्लाह का ये सारा माज़अल्लाह जुर्म साबित हो जाएगा या शैतान के सर पे जाएगा। शैतान कुरान में हमें नजर आता है ये कहता हुआ कि भाई मैंने कुछ नहीं किया। ये बात समझे जरा। अब आ जाए इसको थोड़ा सा समझने के हवाले से नौजवान। मैं आपको एक मिसाल देता हूँ। किसी जगह पे मुझे याद है जवानी में एक नहर गुजरा करती थी गांव के साथ। वो जो नहर थी वो
رات کو تقریباً کو 2-3 بجے اس کا ایک بند ٹوٹ گیا. جیسے سیلاب میں آپ نے اکثر دیکھا ہوگا, وہ نہر جو ہے وہ جا رہی تھی گاؤں کے پاس سے, اور اس کا شگاف پڑ گیا اس پانی کے اندر. اب اس شگاف میں سے پانی سارا جو ہے وہ گاؤں کے اندر آنا شروع ہوا, ان کی فصلیں زیر آب آ گئیں, گاؤں کے اندر بھی پانی آ گیا, ان کے جو مویشی بندے ہوئے تھے ان میں سے بہت سارے مویشی ڈوبنا شروع ہو گئے. تو جب لوگوں کی آنکھ کھلی, یہ سچا واقعہ آپ کو بتا رہا ہوں, جب لوگوں کی آنکھ کھلی وہ بھاگے, اور بھاگ کے جا کے سارے گاؤں والوں نے مل کے وہ جو نہر کا شگاف تھا وہ بند کر دیا. کسی نے پتھر پھینکا, کسی نے کوئی بوری ریت کی ڈالی اس کے اندر, اپنی اپنی ریڑیاں لے کے سارے پہنچ گئے کدالیں لے کے, تو وہ جو شگاف تھا وہ انہوں نے بند کر دیا. اب اس شگاف کے بند کرنے کو آپ نے جوڑنا ہے شیاطین کے, جو سرکش شیاطین ہیں ان کے قید کر دینے کے ساتھ. یعنی شوال کی جو رمضان سے پہلے شعبان کی آخری تاریخ ہے, اس میں آپ نے شگاف بند کر دیا. یہ بات اپنی جگہ پہ درست ہے, لیکن اگلے جو 30 دن ہے, اگلے جو 30 دن ہے, وہ جو پانی وہاں سے آ چکا تھا, اس بات کو سمجھے ذرا, وہ جو پانی بہ چکا تھا اور وہ جو ہماری کھیتی باڑیاں زیر آب آ چکی تھی, وہ جو ہمارے گھروں میں کیچڑ ہو چکا تھا, ہمارے نفس کے اندر, ہماری روح کے اندر, وہ تو اپنی جگہ پہ برقرار ہے. تو شگاف کا بند ہو جانا اپنی جگہ پہ درست ہے. شگاف بند ہو گیا اس کا مطلب باہر سے پانی ایکسٹرا نہیں آ رہا, لیکن جو پھسلن پہلے سے ہو چکی ہے, جس کو کھوبا کہتے ہیں, وہ جو کیچڑ ہمارا پہلے سے ہو چکا ہے, اور اس کی وجہ سے جو پولوشن ہوئی ہے, وہ جو جانور مرے تھے ان کا جو تعفن ہے, تو وہ جو خواہشات کا ریلا ہماری ذات کا حصہ بن چکا تھا شگاف ٹوٹنے کے بعد. شگاف کا ٹوٹنے کا مطلب آپ کا تقوی ٹوٹا, تقوی کا بند ٹوٹا ہوگا, خواہشات کا جو بے ہنگم ریلا ہے, سیلاب ہے, وہ آپ کی بستیوں میں آیا ہوگا, آپ کی شخصیت کو اس نے اپنی لپیٹ میں لے لیا ہوگا. یہ ایک دیسی مثال دے رہا ہوں ان کے لیے جو ابھی کمپیوٹر کے لوگ نہیں ہیں, تاکہ وہ اس چیز کو سمجھ سکیں. تو ہم اگلے 30 دن میں کیا کرتے ہیں, اٹ ول ٹیک سم ٹائم کہ وہ پانی آہستہ آہستہ خشک ہوگا, چونکہ شگاف بند ہو گیا, وہاں سے پانی آ نہیں رہا. چونکہ اگر پانی آتا رہے, یعنی یہ بہت بڑی مہلت ملتی ہے ہمیں رمضان المبارک میں اپنے تقوی کو درست کرنے کی, کہ وہ جو سرکش شیاطین تھے, شگاف والی جو جگہیں تھی, طاقتور شیاطین, وہ جکڑے جاتے ہیں. وہ نیا شگاف نہیں ڈال سکتے آپ کی روح میں, لیکن جو پہلے سے شگاف ہو چکا ہے, جو پہلے سے کیچڑ ہو چکا ہے, اس کو خشک ہونے میں آپ کے پاس چونکہ اللہ تعالیٰ کی رحمتیں بڑھ جاتی ہیں, ایک روٹین سیٹ ہو جاتی ہے رمضان المبارک میں. اگر آپ اسی روٹین پہ چلتے رہیں تو آپ کے پاس امکان ہوتا ہے کہ پھر آپ اتنا مضبوط کر لیں اپنے علاقے کو, مزید پتھر لگا لیں کہ آئندہ 11 مہینے آپ کے محفوظ رہیں. 11 مہینے, تو 1 مہینہ آپ کا بہرحال وہ اسی طریقے سے گزرتا ہے. یہی وجہ ہے کہ ہم نے جب یہ کہتے ہیں کہ جی شیطان تو بند ہے, پھر یہ کیسے ہوتا ہے, تو دراصل جب وہ ہمارا گاؤں گیلا ہو چکا تھا, ہمارے کپڑے گیلے ہو گئے تھے, ہمارے قدم گیلے ہو گئے تھے, تو من الجنت والناس, تو وہ جو سرکش شیاطین, چونکہ شیطان, یہ یاد رکھیے, شیطان ایک تو جن ہے اور ایک انسان بھی شیطان کا شتونگڑا ہو سکتا ہے, چونکہ مسلسل اس کی صحبت میں رہ کے وہ اسی مزاج کا ہو جاتا ہے, اس کا ایک نمائندہ بن جاتا ہے, اس کا آپ یہ سمجھ لیں کہ مارکیٹنگ ایجنٹ بن جاتا ہے. انسان بھی مارکیٹنگ ایجنٹ ہوتے ہیں. یہ میں نے ایک مثال دی آپ کو جو کھیتی باڑی کے حوالے سے. اب دوسری مثال میں آپ کو کمپیوٹر کے حوالے سے, اور یہ بڑی دلچسپ ہے. جب مجھے کمپیوٹر کی تھوڑی سی سمجھ آئی تو میں بڑا یعنی مسکرایا بھی, اور میں نے اللہ کا شکر ادا کیا کہ اس ٹیکنالوجی نے مجھے ایک بڑا عقدہ حل کرنے میں مدد دی ہے. وہ کس طریقے سے, وہ میں آپ کو سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں. آپ کا یہ کمپیوٹر یا میرا یہ جو کمپیوٹر ہے, یہ آپ نیٹ کے ساتھ لگاتے ہیں. اب نیٹ کے اوپر کوئی وائرس چل رہا تھا, وہ وائرس آپ کے کمپیوٹر میں آ گیا شعبان کی آخری تاریخ سے پہلے, آپ کا سسٹم واز انفیکٹڈ. اس بات کو بڑا غور سے سمجھے, یہ کمپیوٹر والے, پھر آپ کو ساری سمجھ آ جائے گی کہ سرکش شیاطین کا جکڑا جانا بھی اپنی جگہ پہ درست ہے, اور یہ جو اثرات بد نظر آتے ہیں یہ بھی درست ہے. تو کمپیوٹر کا جو سورس تھا, آپ نے یو ایس بی لگائی تھی, یو ایس بی تو آپ نے اتار دی شعبان کی 29-30 تاریخ کو, یو ایس بی اتار دی گئی, ہارڈ ڈسک اتار دی گئی, یا وہ جو ویب سائٹ تھی, آپ کا انٹرنیٹ کے ساتھ کنیکشن تھا براڈ بینڈ پہ پوری دنیا کے ساتھ, تو وائرس کہیں سے ٹریول کرتا ہوا آیا, سسٹم کے اندر وہ آ گیا. اب سسٹم کی جو ونڈوز تھی, رجسٹری تھی, اس کی جو کور فائلز تھیں, کور میں جو اکثر آپ کے سامنے یہ دونوں
मुअव्विज़तैन जो है सूरह फल्क और सूरह नास जो है कि मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास अल्लज़ी युवस्विसु फी सुदूरिन नास। तो ये जो सदर मुकाम होता है, कोर आपका, ह्यूमन कोर, इंसानी जात की जो मरकजी अमाजगाह होती है, उसमें इन्फेक्शन हो गई है। अच्छा, वो जो वायरस पाया जाता था इंटरनेट पे, उसको पकड़ लिया। बड़े बड़े ग्रुप्स हैं, वो कहते हैं जी कि हमने ब्रीच हुआ था, जैसे व्हाट्सएप पे कल परसों आपने देखा, तो वो जो ब्रीच थी वो हमने रोक लिया, लेकिन अब आप क्या करें, आप अपने अपने पासवर्ड चेंज कर लें, आप एक दफा अपने सिस्टम को दोबारा से रिफ्रेश कर लें। ये बात समझ रहे हैं? ये कंप्यूटर वालों को ये मजा आएगा ये चीज समझने में, और फिर अहादीस को समझने में आपको मजा आएगा। तो वायरस रुक चुका, उसको जकड़ दिया गया, उसको बेड़ियां पहना दी गई जो सरकश था। लेकिन ये जो 30 दिन हमारे पास है, सिस्टम हमारे सामने है, 4 ड्राइवें हैं अगर मेरे सिस्टम के अंदर, तो मेरा सिस्टम तो इन्फेक्ट हो चुका था पहले से, और यानी वो उसके लिए एक सोर्स के तौर पर यूज हो रहा था, मेरे सिस्टम से जनरेट हो रही थी चीजें, इसके अंदर बैकडोर ओपन था, इसकी पोर्ट्स ओपन हो गई थी, इसकी ड्राइव के अंदर रजिस्ट्री बहुत सारी जो है वो खराब हो चुकी थी, विंडोज की जो कोर फाइल्स थी वो पकड़ी जा चुकी थी। तो अब तकवे की मंजिल ये होती है कि मैंने अब इसको स्कैन करना है। तो मैंने सबसे पहले क्या किया, इंटरनेट को मैंने डिस्कनेक्ट कर दिया, यानी आपका ओवरऑल तो वो खत्म हो गया। अब आपने मैन्युअली अपने सिस्टम को स्कैन करना होता है। तो एक ये होता है कि आप इसको ब्रीफ स्कैन करते हैं, पहले ही दिन जब रमजान शुरू होता है तो हम स्कैन करके देखते हैं कि ओहो इतना नुकसान हो चुका है, इतनी फाइलें हमारी जाया हो चुकी हैं, और सिस्टम बाज का इस कदर वो खतरनाक वायरस होता है कि वो बाहर वाला डिस्कनेक्ट भी हो जाए, वो आपके सिस्टम को हैंग कर देता है, आपका माउस नहीं चल रहा, आपकी कीबोर्ड नहीं चल रही, आपका एंटीवायरस जो था, जो आपका एंटीवायरस था, वो बजाते खुद वायरस का ही पार्टनर बन चुका होता है। मैनी टाइम्स आपने देखा होगा, मैंने तो कई दफा देखा कि जो एंटीवायरस होता है वो भी इन्फेक्ट हो जाता है। तो अब इस इन्फेक्टेड सिस्टम को, ह्यूमन बॉडी और सोल के इन्फेक्टेड सिस्टम को, जिसके लिए बाहर से सारे शायातीन जकड़ दिए गए, हमने करना क्या था, हम इसको स्कैन करें इन 30 दिनों में, और दोबारा से अपनी विंडोज जो है उसको नीट एंड क्लीन कर लें, जितने मालवेयर्स हैं, वर्म्स हैं, ट्रोजन्स हैं, वायरसेस हैं, उनको हम पकड़ें और उनको डिलीट करें। अब होगा क्या, कुछ फाइलें ऐसी होती हैं जो रिपेयर नहीं हो सकती, तो उसके लिए हम नए ड्राइवर इंस्टॉल करेंगे, नई फाइलें हम इंटरनेट से इंस्टॉल करेंगे। और बाज ऐसे होते हैं कि जो ही आप कनेक्ट करेंगे इंटरनेट के साथ, वो वायरस दोबारा से एक्टिवेट हो जाएगा। तो फिर आप अपनी फायरवॉल को स्ट्रांग करते हैं, आप अपने सिस्टम की विंडोज को अपडेट करते हैं, ड्राइवर को अपडेट करते हैं। इन लफ्जों सारों को आप गौर करें और फिर इसको तकवे के साथ जुड़ें। अगर आपका सिस्टम रमजान में भी आउटडेटेड रहे और आपका सिस्टम इस मुबारक महीने के अंदर भी आपकी विंडोज की कोर फाइल्स विच आर नेसेसरी टू रन एंड एग्जीक्यूट विंडोज, तो इसका मतलब यह है कि आप जो ही ऑनलाइन आएंगे आपका सिस्टम दोबारा से वल्नरेबल हो जाएगा, और वो दोबारा से आपके रिसोर्सेज यूज कर रहा होगा, जैसे आपको कुछ दिन पहले मैंने क्लोकिंग के हवाले से बताया था। तो ये स्टूडेंट जो कंप्यूटर के हैं, यूं समझ लीजिए कि आपका इन्फेक्टेड सिस्टम लड़ाई झगड़े पे आपको मजबूर करेगा, चूंकि जितनी बेईमानियां होती हैं, जितनी हम ना फरमानियां करते हैं अल्लाह ताला की, वो शैतान की वजह से नहीं, उसने एक दफा वसवसा पैदा करके वो चला गया। हमारे सिस्टम इन्फेक्टेड हो जाते हैं, हमारा नफ्स इन्फेक्टेड हो जाता है, हमारा जो है वो हमारा अंदर से बार बार हमें वो जनरेट करता है। बाज वायरस इतने रिजिड हो जाते हैं, स्टबन होते हैं कि आप उनको एक जगह से डिलीट करें वो दूसरी जगह से कोई फाइल क्रिएट हो जाती है, जैसे ऑनलाइन वेबसाइट्स भी आपकी हैक हो जाती है। तो हम उसके लिए क्या करते हैं, हम एक गार्ड बैठाते हैं, हम फायरवॉल लगाते हैं, हम उसको स्कैन करते हैं, और दोबारा से मोबाइल के साथ भी यही होता है, हम कोशिश करते हैं कि कोई पायरेटेड प्लगइन, कोई पायरेटेड सोच, कोई वसवसा, कोई ख्याल ऐसा ना आए जो हमारे सिस्टम को दोबारा से विक्टिम बना दे। तो इसके लिए रमजान में चूंकि एक माहौल बनता है, सारी तरफ स्कैनिंग हो रही होती है, फायर वॉल लग रही होती है, अल्लाह ताला की जात सपोर्ट कर रही होती है आपको, यानी यूं समझ लें कि माइक्रोसॉफ्ट खुद हेल्प आउट कर रहा है कि भाई आप विंडोज को इस तरीके से आपने अपडेट करना है। तो माइक्रोसॉफ्ट के पास अपडेट पड़ी हुई है, वो कहते हैं जी आप अपनी विंडोज को दोबारा से अपडेट करें, ये ड्राइवर आप अपडेट करें, ये जंक है इसको आप रिमूव कर दें। तो जितना जंक आपका सी ड्राइव में होगा, सी ड्राइव जो आपकी
کور ہے, میں اس کو کہتا ہوں کور ڈرائیو, جو آپ کی کریٹیوٹی کی کور ہے, آپ کی کریشن کی, آپ کے جو آپ کے کریشن ہے, مخلوق ہے, آپ کی جو کور ہے سی ڈرائیو, اس کے اندر جتنی بھی ونڈوز کی فائل ہیں آپ اس کو چیک کرتے ہیں کہ بھائی میرے اندر بغض تو نہیں, عداوت کا وائرس تو نہیں, حسد کا وائرس تو نہیں, کہیں غیبت کے حوالے سے کوئی اور کمزوری کسی بھی حوالے سے, میرے فیتھ کے حوالے سے وہ تو نہیں ہے. تو پھر آپ اس کو پکڑتے ہیں اور 30 دن بیسیکلی آپ اپنے سسٹم کی مینٹیننس کرتے ہیں. یوں سمجھ لیجئے رمضان المبارک میں 30 دن آپ نے اپنے سسٹم کو اس پوزیشن میں لے جانا ہے کہ اگلے 11 مہینے آپ نہ صرف وائرسز کا جو وائڈ سپریڈ ہیں دے آر اوپن, نہ صرف ان کا مقابلہ کر سکیں, وہ تو میں نے آپ کو بتایا وہ ایکزسٹنس رہے گی. جب بھی آپ آن لائن جائیں گے آپ کی ویب سائٹ پہ ڈیلی اٹیک ہو رہا ہوتا ہے, آپ کے موبائل پہ اٹیک ہو رہا ہوتا ہے, سنفر بیٹھے ہوتے ہیں, آپ کے سسٹم پہ ہو رہا ہوتا ہے, آپ کے اوپر ہو رہا ہوتا ہے. من شر الوسواس الخناس, وہ وسوسے پیدا کرنے والے, من الجنت والناس, وہ جن ہو سکتے ہیں, وہ انسان ہو سکتے ہیں. تو آپ نے وسوسے کے خلاف اپنا جو امیون سسٹم ہے, فزیکل, spiritual, psychological and ideological. So you are supposed to upgrade your system in the holy month of Ramadan. You are supposed to upgrade. آپ نے لوپ ہولز کو ختم کرنا ہے. جتنے لوپ ہولز ہیں یہاں سے یار یہ چیز ہو سکتی ہے, جتنے تھرڈ پارٹی ایسے سافٹ ویئر جو آپ یوز نہیں کر رہے ان کو آپ انسٹال کر دیتے ہیں, یا آپ ان کو نئے سرے سے اپڈیٹ کرتے ہیں, تاکہ اگر کوئی چیز پرانے وقتوں کی ہو, یہ یاد رکھیے کوئی چیز جو آؤٹ ڈیٹڈ ہے, چوری کی یا کسی بھی حوالے سے کوئی ایسی چیز جو استعمال ہو سکتی ہے, یعنی آپ نے فرض کر لیں امانت میں خیانت کی ہوئی ہے, کسی کا حق مارا ہوا ہے, آپ کے پاس حرام کا پیسہ ہے آپ کی جیب میں اور آپ روزے کے ساتھ بھی ہیں, تو آپ کو اب سوچنا پڑے گا کہ آپ اپنے اندر سے وہ سارا سٹف نکالیں گے جس سے دوبارہ اگلے 11 مہینوں میں آپ کا سسٹم جو ہے وہ اس کی طرف اٹیک ہو سکتا ہے. یہ بات آپ سمجھ گئے, یہ کمپیوٹر والوں کے لیے, تاکہ آپ تھوڑا سا اس چیز کو سمجھ لیں کہ سرکش شیاطین تو جگڑے گے, لیکن اندر جو انفیکشن ہے وہ ہم نے کنٹرول کرنی ہے. تو اس لیے اس مہینے میں نبی پاک علیہ السلام بھی بڑی سخاوت کیا کرتے تھے. سارے ہمارے بزرگ سلف صالحین, ان کی سنت ہے, وہ اس مہینے میں پھرتیاں دکھاتے تھے, ایکٹیو ہو جاتے تھے. ایک تو خوبصورت نظام بنا ہوتا ہے, یعنی مواقع کم ہو جاتے ہیں کیونکہ باہر سے کوئی چیز نہیں آئی. یہ جو ہمارا نفس انفیکٹڈ ہو چکا ہوتا ہے 11 مہینے میں, وہی گل کھلاتا رہتا ہے. یہی چیزیں ہمیں بے ایمانی کرنے پہ اکساتی ہیں, یہی چیزیں ہمیں جھوٹ بولنے پہ اکساتی ہیں. تو شیطان صرف وسوسے کی قدرت رکھتا ہے, اس کو کور میں جگہ دی گئی ہے وسوسے کے لیے. وہ صدور الناس کے اندر وسوسہ پیدا کرنے کی قدرت رکھتا ہے. وہ میرا اور آپ کا ہاتھ نہیں پکڑتا, وہ ہماری ڈرائیوز کو, ہمارے سسٹم کو فزیکلی ہیک نہیں کرتا, اسپرچولی ہیک کرتا ہے. پھر جب اسپرچولی یعنی آپ کی سسٹم کا کور ہی ہیک ہو گیا, تو آپ کا ماؤس ایک فزیکل چیز ہے, کی بورڈ ایک فزیکل چیز ہے, باقی دیگر آپ کے ایکشنز جو ہیں وہ اس کا ہارڈ ویئر وہ بھی اسی کے مطابق چلے گا. چونکہ ہارڈ ویئر وداؤٹ سافٹ ویئر از نتھنگ. جب تک سافٹ ویئر نہیں ہوگا آپ کا ہارڈ ویئر تو ایسے ہی ہے, ایک جیسے کوئی بنی ہوئی کسی مٹیریل کی کوئی چیز. تو انسان کے جسم کے اندر بھی یہ جو روح کا سافٹ ویئر ہے اس کے اوپر اٹیک ہوتا ہے, روح کے سافٹ ویئر کے اوپر. تو اس کو سکین کرنے کی ضرورت ہے. یہ دوسری مثال تھی جو کمپیوٹر کے اسٹوڈنٹس کے حوالے سے. اب آ جائیں ذرا تیسری مثال کی طرف. ہماری گلیوں میں کوئی گٹر ابلتا ہے, جیسے پہلے نہر کی مثال دی, یا آپ کی گلیوں میں 11 مہینے کوڑا کرکٹ کا ڈھیر لگتا رہتا ہے, ادھر سے بھی پولوشن آ رہی ہے, ادھر سے بھی آ رہی ہے, گاڑیوں کا دھواں ہے, سائلنسروں میں سے نکل رہا ہے, نوائز پولوشن بھی ہے, سموک ہے, وغیرہ وغیرہ. وہ سارا گند جو 11 مہینے میں آلودگی کی شکل میں معاشرے میں پھیلا ہوتا ہے, تو اس کا جو سورس تھا گندگی کا وہ جکڑ لیا گیا, اس کو بیڑیاں پہنا دی گئی جہاں سے گند آ رہا تھا. یعنی گٹر کا وہ جو ابل رہا تھا اس کے اوپر نئے ڈھکنے لگا دیے یا اس کو بند کر دیا گیا. وہ جو مین ہول تھا اس کو تو بند کر دیا, لیکن وہ جو 11 مہینے ابل کے گلیوں تک آ گیا تھا, گلیوں تک, گھروں تک, وہ اٹ ول ٹیک سم ٹائم کہ وہ دوبارہ سے آپ بلاسمنگ کنڈیشن میں جائیں, خوشبو اور آپ کہہ لیں کہ معطر ماحول کی طرف آپ جائیں گے. تو یہ 30 دن آپ کی روح کے اندر جتنی آلودگی ہے اس کو آپ نئے سرے سے صاف کرتے ہیں. آپ اپنے جسم کی صفائی کرتے ہیں, آپ کے سٹمک کے اندر 11 مہینے میں جو آلودگی تھی وہ ختم ہو جاتی ہے, آپ کی روح کے اندر جو آلودگی آئی ہوتی ہے اس کے امکانات بڑھ جاتے ہیں کہ آپ اس کو صاف ستھرا کریں. چونکہ
पूरा डिवाइन सिस्टम इस चीज के लिए एक्टिव होता है। जन्नत के सारे दरवाजे खुले हुए हैं, जहन्नुम के सारे बंद हैं। तो फुल स्पिरिचुअल सपोर्ट और गाइडेंस आपको मिल रही होती है। मस्जिदों में माहौल बना होता है, नमाज का, तलावत का माहौल है। हर बंदे की आप प्रोफाइल पे जाके देखें तो वो जो आम दिनों में पोस्टें होती हैं, बहरहाल उसमें बहुत सारा फर्क पड़ जाता है। रोजेदार की जो पोस्ट होती वो थोड़ी सी पहले से बेहतर कैफियत में नजर आती है। फिर भी इंसान का अंदर से नफ्स जो है ना, वो कभी कभी नफ्स अंदर से एक्टिवेट होने की कोशिश करता है कि यार रोजे की हालत में भी ये काम मैं कर दूं, लेकिन फिर आवाज आती है कि नहीं यार मेरा रोजा है। जैसे आपके सामने खजूरें पड़ी हूं जोहर के टाइम, या आपको खुशबू आए, तो आप जब अपने नफ्स के हाथों मजबूर होकर उसके पास जाएंगे तो अंदर से ही आवाज आएगी, क्योंकि अंदर दोनों फोर्सेस चल रही हैं। एक विंडोज की अपनी नोटिफिकेशन है और एक वायरस की नोटिफिकेशन है। आपने देखा होगा कई दफा वायरस नोटिफिकेशन देता है कि योर सिस्टम इज विक्टिम, तो आप कहते हैं ओहो मैं इसको स्कैन करना चाहता हूं। आप वायरस के नोटिफिकेशन को यस करते हैं और वायरस साहब जनाब एक्टिवेट हो जाते हैं। तो विंडोज की नोटिफिकेशन को और वायरस की नोटिफिकेशन को समझने की ट्रेनिंग लेनी पड़ती है। आपको पता हो कि ये वसवसा आपका नफ्स का है या आपकी रूह के जो खैर वाले एलिमेंट्स हैं वो आपको ये समझा रहे हैं। अब इसका मतलब यह है कि वो तमाम तर सपोर्ट जब आपके साथ शामिल है तो फिर आप ये गलाजतें निकालते हैं, नजरियात, आपके जो परागंदा ख्यालात होते हैं उनको आप पाकीज़गी की तरफ लेके आते हैं। खूबसूरत माहौल, सैर व अफ्तार का रूटीन बनी हुई है, नज्म ज़ब्त है, वक्त की पाबंदी आपको नसीब हो जाती है। तो आपके लिए बड़े इम्कानात बढ़ जाते हैं कि आप इस एक महीने की इस कदर ट्रेनिंग कर लें और इतनी सफाई कर लें कि अगर अगले 11 महीने रहना तो हमने इसी समाज में है, और फिर सर्कस शयातीन खोल दिए जाएंगे, उनका भी एक सिस्टम है, उनको भी सपोर्ट मिलती है, तो फिर आप कम से कम इतनी पोजीशन में जरूर चले जाएं कि आप उनका दिफा कर सकें और आपके ऊपर कम से कम असरात हो। यानी अटैक तो होते रहेंगे लेकिन अपॉर्चुनिटीज उनकी कम से कम हो जाए। तो इसलिए इस एक महीने में बड़े खुश नसीब हैं जो लोग ट्रेनिंग कर लेते हैं। यहां तक आप समझ गए। अब हम इसको जोड़ते हैं सिस्टम के साथ, पाकिस्तान के सिस्टम के साथ, फिर आपको मजीद समझ आ जाएगी। पाकिस्तान के 1900 ये 2019 में, यानी जो हमारी 21वीं सदी है, इसमें हम जो कुछ काट रहे हैं ये याद रखिएगा, इससे पहले वाले शयातीन जकड़ दिए गए। आप इसको यूं समझ लें, यानी एक नई हुकूमत आई, उससे पहले वाली हुकूमत बंदिश का शिकार हो गई, उसको रोक दिया गया, वो पीछे हट गई। अब एक नई हुकूमत आई है, नई हुकूमत, आप इस तरीके से इस निजाम को समझिएगा। लेकिन जो पहले वालों की पॉलिसियां होती हैं, जो पहले वालों के करतूत होते हैं, जिस तरीके से उस दौर में अकाबरीन ने जो काम किया होता है, जो पॉलिसी बनाई होती है, वो तो चूंकि तब्दील हो गए, लेकिन उसके असरात, चूंकि अगर कोई बंदा कीकर का बीज लगा के चला जाए तो कीकर बाद में उगता है, तो बीज आपका पहले लग गया है। तो जो पॉलिसियां या जो कैफियत निजाम को बिगाड़ने वाली पहले से शुरू हो गई थी किसी पॉलिसी की शक्ल में, वो हमारे सामने आती है किसी और अंदाज में। तो आप रमजान अल मुबारक में यूं समझ लीजिए कि 11 महीनों में हम इस 6 फुट की सल्तनत के अंदर या 5 फुट 5.5 फुट की सल्तनत में जो मिसमैनेज करते हैं, हम जो हुकूमत करते हैं जिस तरीके से, अगर नफ्स हमारा हम पे हुकूमत कर रहा हो तो वो ऐसी गड़बड़ वाली पॉलिसियां बना देता है 11 महीने में। ये मैं बड़ी जिम्मेदारी से आपको कह रहा हूं कि एक महीने में आपको उन्हीं का फल काटना पड़ता है। आपको उन्हीं 11 महीनों की जो मिसमैनेजमेंट की पॉलिसियां होती हैं गड़बड़ वाली, वो एक महीने में हमें नजर आती है कि हम एक दूसरे के गिरबान पे रोजे की हालत में हाथ डालते हैं, चूंकि पॉलिसियां पहले से पास हो चुकी हैं। तो यहाँ इम्कानात कम हो गए। तो अब जरूरत इस बात की थी कि जो ही रमजान शुरू होता, रमजान के अदब अदाब का ख्याल रखा जाता, हम वो सारी पॉलिसियां बदलते और अपने आप को अल्लाह की पॉलिसी के ताबे कर लेते, नबी पाक अलैहिस्सलाम के साथ जोड़ देते। जो मैं इससे पहले लगातार 2-3 सेशन में ये अर्ज कर चुका हूं कि हम जब जुड़ेंगे किसी के साथ, हमारा राब्ता हो जाएगा, तो जिसके साथ हमारा रब्त होगा उसी की हस्ती के मुताबिक हमारा जब्त होगा। तो हमारे ताल्लुकात, अगर हमारे ताल्लुकात अलूही निज़ाम के साथ हैं, रहमतों वालों के साथ हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो फिर हमारी जिंदगी में बोनस आना शुरू हो जाएगी। इस एक महीने में हमें पाक साफ कर दिया जाएगा, वयुज़क्कीहिम, हमारी प्योरिफिकेशन हो जाएगी, और हम कुरान की तलावत करेंगे। हमारी जबान से लेके
ہماری آنکھیں کان، ہم غیبت سننے سے انکار کر دیتے ہیں، ہم کہیں گے ہماری زبان جھوٹ نہیں بولے گی، ہمارے ہاتھوں سے ظلم نہیں ہوگا، تو ہم اتنی عادت اختیار کرتے ہیں۔ اور چونکہ اس مہینے کا پیکج زیادہ وسیع ہے، اس میں بونس بہت زیادہ لگتے ہیں، لہٰذا بالعموم آپ نے دیکھا ہوگا کہ رمضان کے کافی طویل عرصے کے بعد بھی اس کے اثرات ہمارے اوپر رہتے ہیں۔ یوں ہی سمجھ لیں کہ جیسے کوئی مسلح افواج میں سے یا ایس ایس جی، ہمارے کوئی کمانڈو جو ہے وہ چراٹ سے ٹریننگ کر کے آیا، 9 مہینے کی یا 10 مہینے کی اس نے سخت ترین ٹریننگ گزاری ہے۔ اب اس ٹریننگ میں اس کی کیفیت اور تھی، باہر نکل کے اس کی زندگی میں کبھی کبھار اس کو موقع ملے گا اس طریقے سے، لیکن اس کو سبق سارے یاد ہیں۔ تو اس ایک مہینے میں آپ نے کچھ سبق یاد کرنے ہوتے ہیں، اپنے آپ کو جفاکشی کی طرف آپ لے کے جاتے ہیں، آپ اپنے نفس کو ٹرینڈ کرتے ہیں اللہ کے راستے پہ۔ اس ایک مہینے میں آپ ساری پالیسیاں جو ہے نا، وہ جتنی ترامیم ہو چکی ہوتی ہیں آئین خداوندی میں جس قدر ترامیم 11 مہینوں میں ہمارے نفس نے کر دی ہوتی ہیں، یہ وہ خالص ترین مہینہ ہوتا ہے جس میں ہم تمام ترامیم کو آئین خداوندی کی اصل روح کے مطابق واپس آئین کی اصلی حالت میں اس کو لوٹا سکتے ہیں۔ قرآن کے تلاوت، اس کے ترجمے، اس کی تشریح کے ذریعے علماء کرام کی محفلیں اٹینڈ کریں، اولیاء اللہ کی باتیں سنیں غور سے، تو پھر آپ کو دوبارہ سے آپ کا اصل جو آئین ہے وہ اصلی شکل میں آپ کے سامنے آ جائے گا، یعنی آپ کا قرآن غلافوں سے نکل کے باہر آ جاتا ہے اس ایک مہینے میں بلا منہ۔ زیادہ تر یہی ہوتا ہے 90% سے زیادہ کہ قرآن اگر 11 مہینے کسی گھر میں غلافوں میں بند رہا تو اس ایک مہینے میں بہرحال یہ امکان ہوتا ہے کہ وہ غلاف سے باہر نکل آئے گا۔ تو گویا بخشش کے امکانات بڑھ گئے، آپ کی ٹریننگ جو ہے نا وہ اتنی آسان ہو جاتی ہے۔ اچھا، اب چونکہ بھوک پیاس بھی ہے تو آپ کا نفس جو ہے، جب اس کو جسم کو بھوک پیاس ہوتی ہے تو وہ تھوڑا سا کاہل ہو جاتا ہے، کمزور ہو جاتا ہے۔ تو ہم سے پہلے کچھ امتیں تھیں جن کے 6-6 7-7 دن ان کو روزہ رکھنا پڑتا تھا، بہت ساری چیزیں ان پہ حرام ہو جاتی تھی روزے کی حالت میں۔ تو ہمارے لیے تو ایک پیکج ہی بڑا زبردست آیا کہ ہم نے سحر سے لے کے افطار تک کچھ نہیں کھانا، پھر افطار سے لے کے سحر تک ہمیں اجازت ہے بہت سارے معاملات میں۔ اور اگر ہم اتنی بھوک برداشت کر لیں جسم کی، تو آپ نے دیکھا ہوگا آپ کا جسم فزیولوجیکلی بڑا فٹ ہو جاتا ہے۔ سیکنڈ، آپ کوشش کرتے ہیں میں نے اس مہینے میں جھوٹ نہیں بولنا، غیبت نہیں کرنی، منافقت نہیں کرنی، کسی کے ساتھ حسد نہیں کرنا، کسی کو نقصان نہیں پہنچانا، کوئی تخریب کاری نہیں کرنی، کوئی بدگمانی نہیں کرنی، کوئی قطع تعلق نہیں کرنا، کوئی قطع رحمی نہیں کرنی، رشتوں کو نہیں توڑنا، ماں باپ کی میں نے نافرمانی نہیں کرنی، اساتذہ کا دل نہیں توڑنا، ہمسایوں کے حقوق پورے کرنے ہیں، یتیموں مسکینوں بیواؤں کے حقوق پورے کرنے ہیں۔ تو گویا آپ اپنے آپ کو آئین خداوندی کے ساتھ متصف کر رہے ہیں یا متصل کر رہے ہیں، آپ جوڑ رہے ہیں، آپ اس خواہش کا اظہار کر رہے ہیں، کہ مجھے اللہ کا نظام چاہیے، مجھے اللہ اور اللہ کے رسول کا نظام چاہیے، وَأُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ، مجھے اسی طریقے سے اپنا نظام چاہیے کہ میری جسمانی، روحانی اور نفسیاتی بہتری کے امکانات جو ہیں وہ روشن ہونا شروع ہو جائے۔ اب جب آپ یہ ٹریننگ کر لیں گے تو جاتے جاتے میں ایک اور نقطہ آپ کے ساتھ آج شیئر کرنے لگا ہوں۔ یہ پچھلے سال میرے اوپر یہ تھوڑا سا انکشاف ہوا قرآن پاک کے حوالے سے پڑھتے ہوئے، چونکہ جب آپ پڑھتے ہیں تو مختلف باتیں قرآنی ہوتی ہیں، جیسے وہ سیف علی سیف کا ایک شعر ہے نا کہ سیف انداز بیاں بات بدل دیتا ہے، ورنہ دنیا میں کوئی بات نئی بات نہیں۔ تو ہم کو نئی بات تو نہیں کر رہے نا، جیسے دین اسلام نے بھی کوئی نئی باتیں اس طریقے سے نہیں کی، ہر دور کے دین کو اسلام کہا گیا ہے، یہ یاد رکھیے، قرآن پڑھنے والے جانتے ہیں ہر دور کے دین کو اسلام کہا گیا ہے۔ اور پھر ہمارے لیے ان الدین عند اللہ الاسلام، کہ اللہ کے نزدیک دین صرف اسلام ہے، یعنی حضرت اسلام بھی پنگوڑے میں یہ کہتے ہیں انی عبداللہ، بے شک میں اللہ کا بندہ ہوں۔ حضرت ابراہیم کا جو دین حنیف ہے وہ بھی دین اسلام ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کا جو دین ہے، جو وہ دین لے کے آتے ہیں، وہ بھی دین اسلام ہے۔ تو ہر دور میں جب آئین خداوندی کے مطابق زندگی بسر کی جائے گی اور اپنے پیغمبر کے مطابق زندگی بسر کی جائے گی تو یہ دین اسلام ہوگا۔ یہ یاد رکھیے گا، یہ کوئی اسلام صرف ہمارے ساتھ مختص نہیں ہے، بعد ان کے نام کچھ اور انہوں نے رکھ لیے جیسے بھی تھا، لیکن ان کے علماء بھی جانتے ہیں کہ اصل دین اللہ کے ہاں وہ اسلام ہے۔ اسلام کے 2 ہی چیپٹر ہوتے ہیں، آپ نے دیکھا ہوگا تمام کلمات، لا الہ الا اللہ عیسیٰ روح اللہ، لا الہ الا اللہ موسیٰ کلیم اللہ، یہ بات سمجھ گئے، لا الہ الا اللہ ابراہیم خلیل اللہ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو پہلا حصہ جو ہے وہ کامن چلتا آ رہا ہے، ہر پیغمبر یہی دین لے کر اترے زمین پر کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے۔ اور پھر دوسرا حصہ جو تھا وہ اس پیغمبر کے ساتھ
जो उनके दौर में, जैसे जो वजीर आजम आएगा या जो सदर आएगा उसकी पॉलिसी चल रही होती है और उससे पहले वाली की पॉलिसियां मनसूख हो जाती हैं या उसमें रद्दोबदल कर दिया जाता है कि फलां आईनी तरमीम पे एक और आईनी तरमीम कर ली जाए और उसमें ये एक्सटेंशन कर दी जाए। तो अपने अपने दौर के हिसाब से तमाम पैगंबरों ने मखलूक खुदा को हिदायत की तरफ बुलाने की कोशिश की। जैसे आज मैं पढ़ रहा था सूरतुल माइदा के अंदर इंजील के बारे में भी अल्लाह ताला कहते हैं कि इंजील भी हिदायत है और उसमें भी रहमत है। इंजील के हवाले से भी कहा गया कि अल्लाह ताला के जो मोमिनीन है वो अपने पैगंबरों में कोई ला नुफर्रे को कोई फर्क नहीं करते, उसके अंदर उनकी नजर में कोई फर्क नहीं है, वो सबका एहतराम करते हैं। सिर्फ यह है कि अपने अपने दौर में अपने अपने पैगंबर के साथ हम मुत्तसिफ होते हैं और मुत्तसिल होते हैं। रमजानुल मुबारक में चूंकि अल्लाह और अल्लाह के रसूल और इस डिवाइन सिस्टम की मोहब्बतों का दायरा कार बढ़ जाता है, जहन्नम का दायरा सुखड़ जाता है, लिहाजा हम अपनी अपनी निस्बतों का इजहार अगर करना शुरू कर दें इस एक महीने में तो हमें ज्यादा समझ आ जाएगी। तो वो जो नुक्ता पिछले साल रमजानुल मुबारक में मेरे थोड़ा सा आप ये समझ लें कि मुझे चूंकि पढ़ते हुए ये चीज समझ में आई, वो मैं आज आपके सामने रखना चाहता हूँ। 4-5 लफ्ज ज़हन में रखिए। ये जितनी बातें मैंने की हैं ये सारी बातें हैं तकवे के मजमून में। तकवा मैंने आपको इससे पहले एक सेशन में बताया था कि जब इंसान इस ख्वाहिश का इजहार करे कि वो अल्लाह के साथ जुड़ना चाहता है, अल्लाह का डर जिसको कहते हैं, उसके अंदर एक डर पैदा हो जाए कि मैंने किसी को रिपोर्ट बैक करना है, मेरा नबी पाक अलैहिस्सलाम के साथ ताल्लुक होना चाहिए, तो गोया उसके अंदर तकवा जो है वो आना शुरू हुआ। यानी आप यूं समझ लें एक जिस्म बीमार हो गया, एक जिस्म जो है वो बीमार हो गया और उस बीमारी का उसको अगर अवेयरनेस नहीं, खौफ नहीं उसको, तो इसका मतलब वो मुत्तकी नहीं है। तो अगर एक बंदे को बीमारी लग गई या नहीं भी लगी और उसको ये डर है कि यार ये बीमारी मुझे न लग जाए, तो गोया वो मुत्तकी है। तो पहली जो किताब यानी चीज होती है हुदल लिल मुत्तकीन, ये याद रखिएगा, यानी हिदायत मिलती ही उसको है जो मुत्तकी होगा। अब इसका मतलब यह है कि अगर तकवा अवेयरनेस की स्टेज है, आपको ये डर पैदा हो गया कि यार इससे तो मैं मेरी आंखें कमजोर हो जाएंगी, मेरी हड्डियां कमजोर हो जाएंगी, मेरा फलां चीज कमजोर हो जाएगी, तो इसका मतलब अब आपके अंदर ये जो खौफ की कैफियत पैदा हुई है, अवेयरनेस, आगही या आगाही, इससे आप हदायत की तरफ जाना चाहते हैं कि यार मैं इससे बचना चाहता हूं। तो हुदल लिल मुत्तकीन, तो कुरान चूंकि किताब शफा है, अब इससे दूसरे और तीसरी मंजिल पे जाएं, यानी तकवे से आप हिदायत की तरफ आना चाहते हैं। अब आपको तीसरी मंजिल में मिलता है रहमत का लफ्ज। ये कुरान के अंदर से कुछ तरतीब मुझे समझ में आई। रहमत क्या होती है कि आप एक मेहनत शुरू कर देते हैं, अवेयरनेस भी होगी, अब अल्लाह ताला आपके लिए अपॉर्चुनिटीज पैदा करता है आपके लिए। रहमत कहते ही उसको है कि आपने जमीन अपनी तैयार कर ली, फसल वगैरह, और रहमत की बारिश आ गई, अब आपकी खेती जो है वो पहले से ज्यादा होगी। जैसे कुरान में एक तमसील है बड़ी खूबसूरत कि फलां उनकी मिसाल ऐसे है जैसे एक ऊंची जगह पे बाग हो और अगर खुल के बारिश बरसे तो क्या खूबसूरत फल लगेंगे उसके ऊपर, और अगर हल्की बारिश हो तो वो भी उनके लिए काफी है। जो पहाड़ी इलाकों में बागात है उनके लिए फवार ही काफी है। तो बड़ी खूबसूरत मिसाल है। तो आप रहमत का मतलब जो इससे पहले तवील सेशन हुआ था रहमत लिल आलमीन, यानी ये आपके लिए एक बोनस पैकेज होता है। इसीलिए कुरान भी चूंकि रहमत है, ये इसलिए आया था कि आपके अंदर जब डर पैदा हो गया इतना ही काफी है। अगर आपको एहसास जिम्मेदारी हो जाए तो कुरान आपको हिदायत की तरफ माइल करने का रास्ता देना शुरू कर देता है। तो इसके लिए फिर तीसरी कैटेगरी आपके ऊपर रहमतें नाज़िल होना शुरू होंगी। अब रमजानुल मुबारक चूंकि है ही रहमतों का महीना, रहमतों और बरकतों और इस्तगफार का महीना है, इसमें आपकी वो जो बीमार जिस्म था, रूह थी, नफ्सियात थी, उसके लिए बेहतरी के इम्कानात शुरू हो जाते हैं। चौथी कैटेगरी, यानी जब आपके ऊपर रहमत भी हो गई, आपका इलाज मुआवजा शुरू हो जाएगा, आपको दवाई मिल गई, ये आपके जिस्म की दवाई है, ये रूह की है, ये नफ्सियात की है, रोजे भी आपने रख लिए, वजू करना शुरू किया, तो फिर चौथी स्टेज पे कुरान के हवाले से हमें लफ्ज मिलता है अशिफा, कि ये शिफा है। यानी अब आप उस बीमारी से बाहर निकल आए, आपको नबी पाक अलैहिस्सलाम ने कुछ 2-4 गोलियां दे दी, कुछ आपने कुरान से ले लिया, कुछ बुजुर्गों से, सलफ सालेहीन से कुछ नुस्खे आपने लिए, आपने इस्तेमाल किए, और उन नुस्खों के मुताबिक, और ये सारी चीजें उस वायरस के साथ आपने जोड़ के देखनी है, आपने उन नुस्खों के मुताबिक अपने आप को इलाज करना शुरू कर दिया, तो आपको चौथी स्टेज पे शिफा मिल गई। अच्छा, जब शिफा मिल जाती है फिर एक और नुक्ता मेरे ऊपर आश्कार हुआ, बुशरा का लफ्ज मैंने आपको बताया था इस्तेमाल हुआ कुरान के हवाले से कि और खुशखबरी दे दीजिए उनको,
खुशखबरी मोमिनीन के लिए, मोहसिनीन के लिए खुशखबरी का लफ्ज़ है बुशरा। बुशरा क्या होता है कि डॉक्टर साहब आपको कहते हैं कि आपको मुबारक हो, या जो लवाहिकीन बाहर बैठे होते हैं कि माशाल्लाह अल्लाह ताला ने उसकी जान बचा ली है, आपको मुबारक हो, या खुशखबरी देती है ये ही इज या शी इज आउट ऑफ डेंजर। कई दफा आपने देखा होगा कि डॉक्टर बाहर आते हैं और कहते हैं कि सॉरी आई कुडंट हेल्प, अल्लाह की जो रजा। लेकिन बाज का वो आपको आके खुशखबरी देते हैं। तो खुशखबरी यानी शुरू हुई थी बात तकवा से, हिदायत की तरफ गए, रहमत की तरफ। रहमत बड़ा बोनस होता है। और फिर आपको शिफा नसीब हुई, और शिफा के बाद आपको खुशखबरी मिल जाती है। और सबसे बड़ी खुशखबरी क्या है? या अय्युहन नफ्सुल मुतमइन्ना इरजी इला रब्बिका राज़ियतम मर्ज़िया। ये सबसे बड़ी खुशखबरी है कि आप, अच्छा, इस खुशखबरी के बाद ये है फदखुली फी इबादी, यानी आप मेरे बंदू में दाखिल हो जाओ और मेरी जन्नतों में दाखिल हो जाओ। ये बहुत बड़ी खुशखबरी है। गोया इससे पहले वाला जो सफर था, अभी आप बंदे नहीं बने, इबाद नहीं बने, आप तलबगार थे। तो रमजानुल मुबारक में हम जितना भी ये सफर करते हैं, कुरान पाक की एक आयत है, वल्लज़ीना जाहदू फीना लनहदियन्नहुम सुबुलना। तो मुजाहिदा पहले है, जो हम में मुजाहिदा करता है उससे हम हिदायत देते हैं, लनहदियन्नहुम सुबुलना। और जिसको हिदायत मिल गई, अब उसकी भी निशानियां हैं कुरान पाक में। सिर्फ सूरतुल बकरा को गौर से आप पढ़ ले, आपको निशानियां मिल जाएंगी कि मुफलिहून कौन है, खासिरून कौन है। उलाइका अला हुदम मिन रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफलिहून, इससे पहले भी हम जिक्र कर चुके हैं। तो गोया जब आपका सिस्टम, आपका नफ्स जब सुधर जाता है इस एक महीने में, तो मुफलिहून की तरफ चला जाता है। फिर 11 महीने हमारी जिंदगी गुजरती है। इसी तरीके से बुजुर्ग हसरत किया करते थे कि अल्लाह ताला हमें एक और रमजान अल मुबारक अता फरमा दे। वजह क्या है? इसमें जो अमाल आप करेंगे वो डायरेक्ट कॉल जिस तरह होती है ना, वन ऑन वन, वो सुने जाते हैं। उसको बड़ी जबरदस्त सपोर्ट मिलती है, रहमत के फरिश्ते बिखर जाते हैं, जो सरकश शयातीन है उनको जकड़ लिया जाता है। सिर्फ करना क्या है? आप अपने इन्फेक्टेड सिस्टम को रिपेयर करें, मेंटेनेंस करें, इसको दोबारा फैक्ट्री हालत में ले जाने की कोशिश करें। बहुत सारी चीजें अपने नफ्स में से आपको निकालनी पड़ती हैं, उनको निकालें। थोड़ी थोड़ी पाबंदियां लगाएं। जैसे हम खाने की चीजों का बड़ा भी दिल करे तो हम खाने की चीजों की तरफ हाथ बढ़ा के रुक जाते हैं कि नहीं यार मेरा रोजा है। तो झूठ बोलते हुए भी आप सोचेंगे ओ मेरा रोजा है, गीबत करते हुए भी जब आप सोचेंगे ओ मेरा रोजा है, तो इससे क्या होगा? आपकी रूह दोबारा से वो सारी वायर्स, वो जो शॉर्ट सर्किटिंग हुई पड़ी थी, वो सारी, किसी इलेक्ट्रिकल बंदे से पूछे ना जो इलेक्ट्रिशियन हो, तो वो जब शॉर्ट सर्किटिंग होती है और उसको काम मिलता है ठेका, तो वो पहले सबसे पहले देखता है कि ये वकूआ पेश कहाँ पे आया, कैसे आया। फिर वो सारी तारें, फिर किसी जगह पे वो टेप लगाएगा, किसी जगह पे बिल्कुल नई केबल डालनी पड़ती है, कोई नया नजरिया अपनी रूह का हिस्सा बनाना पड़ता है, चीजों को नए अंदाज में देखने की कोशिश करें। तो आपकी कैफियत वही हो जाएगी जैसे सख्त प्यास के बाद ठंडा ठार पानी आपको मिल जाए, या आपको सख्त पसीना आया हो गर्मी के महीने में और आपको गौसल करने के लिए, नहाने के लिए ठंडा ठार पानी मिल जाए। तो शावर के नीचे खड़े होकर जो आपके जिस्म को या रूह को फरहत का एहसास होगा, वो आपकी ओवरऑलिंग के बाद वही कैफियत रमजान मुबारक के ईद के मौके पर आपको, चूंकि ईद आपकी खुशखबरी है, ये बुशरा है, यानी इस पूरे महीने में आप तकवा, हिदायत, शिफा, रहमत, ये सारी चीजें आप समेट रहे हैं। ईद की खुशी में आपको क्यों खुशखबरी का एक सिंबल मिलता है, बल्कि इसको इसके साथ जोड़ के देखें, आपको ज्यादा मजा आएगा। ये पूरी जिंदगी का फलसफा है रमजानुल मुबारक का, कि हम गंदे मंदे थे, इस महीने में दाखिल हुए, ओवरऑलिंग की, मेंटेनेंस की, सिस्टम को ठीक किया, बड़ी ट्रेनिंग की, अल्लाह की सारी बातें मानने की कोशिश की, नबी पाक अलैहिस्सलाम पे दुरूद पाक पढ़ा, उनकी शरीयत को समझने की कोशिश की, जो अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर है उसको समझने की कोशिश की, और जो चीजें करने वाली थी वो की, जिनसे रुकना था उनसे रुकने की कोशिश की। तो इन 29-30 दिनों की ट्रेनिंग के फौरन बाद गुड न्यूज, गुड न्यूज, खुशखबरी आपको मिलेगी कि ए रोजेदारो। यही वजह है कि उस्ताद मोहतरम वासिफ अली वासफ कहते हैं कि ईद की खुशी होगी सिर्फ उसको जिसने रोजे रखे होंगे, क्योंकि अगर आपने रोजे की ट्रेनिंग नहीं की तो आपका बुशरा के साथ क्या ताल्लुक। ये जो बशीर वाली कैफियत है, खुशखबरी वाली, इसका ताल्लुक सिर्फ उसी को होगा जो ट्रेनिंग करेगा। जिसने ट्रेनिंग की नहीं, जो इस राह से गुजरा ही नहीं, उसके चेहरे पे फिरौनकी होगी। उस्ताद मोहतरम कहते हैं उसका चेहरा कभी रौनक वाला नहीं हो सकता। उसके चेहरे पे फिरौनकी इसलिए रहेगी कि वो इस प्रोसेस से गुजरा ही नहीं।
لہٰذا جو اس پروسیس سے گزرے گا اس مہینے میں وہی مزے میں رہے گا انشاءاللہ تعالی. وما علینا الا البلاغ المبین وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. میں نے کوشش کی تھی کہ نوجوانوں کے جو اشکالات ہیں میں ان کو اپنے انداز میں جو میرا ایک سمجھنے کا ہے اسی طریقے سے میں آپ کو سمجھا سکوں. آئی ہوپ کہ آپ کو بہت ساری چیزوں کی سمجھ آئی ہوگی. ہاں روح کا عادی ملک یہ میرے سارے سیشن جو ہے نا روح کا سب سے خوبصورت جو اس سے پہلے والے سیشن میں بھی میں نے آپ کو بتایا تھا اینٹی وائرس بہت ساری کمپنیوں کے ہیں. یہ یاد رکھیے گا اینٹی وائرس بہت ساری کمپنیوں کے مل جاتے ہیں. آپ کا جو قریب ترین ہوتا ہے نا میں آپ کو بتاؤں جو ہر وقت انسان کے ساتھ وہ اینٹی وائرس ہوتا ہے وہ ہے نبی پاک علیہ السلام کا درود پاک. آپ اپنے آپ کو نبی پاک علیہ السلام کی سیرت مبارکہ کے مطابق کوشش کریں. آپ علیہ السلام نے بچپن جس طریقے سے گزارا آپ کا بچپن اس طریقے سے ہو جائے. آپ علیہ السلام نے جوانی جس طریقے سے گزاری کوشش کریں جوانی اسی طریقے سے ہوتی چلی جائے. آپ کا ادھیڑ پن جس طریقے سے تھا کوشش کریں آپ کا ادھیڑ پن اس طریقے سے ہو جائے. اچھا اگر یہ اس طریقے سے اس سٹیج پہ نہیں سمجھ آتی تو میں آپ کو بتاؤں جو آپ کے قریب ترین ہے وہ آپ کے والدین ہیں. اپنے والدہ کا والد صاحب کا سکین کر لیں ان کا اینٹی وائرس انسٹال کر لیں. ادب کا اینٹی وائرس انسٹال کر لیں. یعنی اپنی زندگی سے ساری چیزیں پیچھے کر دیں. نہیں بھی سمجھ آ رہی یہ آج سے عہد کر لیں کہ میں نے بے ادبی نہیں کرنی بدتمیزی نہیں کرنی کوئی گستاخی میں نے نہیں کرنی. جن چیزوں کی مجھے سمجھ نہیں آئے گی میں نے اس معاملے میں نہیں بولنا. جن چیزوں کی سمجھ نہیں میں نے اس معاملے میں بولنا ہی نہیں رائے بھی نہیں دینی اور سوچنا ہے غور کرنا ہے انشاءاللہ آپ کا اینٹی وائرس ایکٹیویٹ ہو جائے. یہ یاد رکھیے گا اینٹی وائرس نقلی بھی ملتے ہیں بہت ہیں. جال سازی انتہا پہ ہے. نقلی پیر جعلی پیر علماء سو شیطان نے اپنے خود اینٹی وائرس چھوڑے ہوئے ہیں بھائی. اینٹی وائرس اپنے اس نے بنائے ہوئے جیسے آپ کو پتہ ہی ہے کہ وائرس والے ہی اینٹی وائرس بنائیں گے اپنے بزنس کے لیے. تو جب ہم اس کو انسٹال کریں گے تو الٹا سسٹم ہمارا ان کے ہاتھوں میں چلا جائے. تو اس لیے علماء سو سے بچنا ہے علماء حق کی طرف آنا ہے اولیاء رحمان کی طرف آنا ہے اولیاء شیطان سے بچنا ہے. آپ نے خیر کی طرف رہنا ہے شر سے بچنا ہے. میں آپ کو ساتھ ساتھ چھوٹی چھوٹی نشانیاں بتاتا جاتا ہوں کہ رحمتوں کی طرف آئیں. اگر کسی وظیفے کو پڑھ کر یہ یاد رکھیے کسی عالم کی محفل میں بیٹھ کر کسی بظاہر ولی کی محفل میں بیٹھ کر آپ کے دل میں بغض پیدا ہوتا ہو تعصب پیدا ہوتا ہو اپنے ہی والدین برے لگنے لگے اپنے بہن بھائیوں سے آپ کو نفرت ہونے لگے اور آپ معاشرے میں نان پروڈکٹیو ہو جائیں. یہ میں آپ کو بڑی ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں. اگر کسی کا وظیفہ کسی کا عمل کسی کی تبلیغ کسی کی تلقین آپ کو نان پروڈکٹیو بنا رہی ہے اور دنیا میں بھی آپ فیل ہو رہے ہیں تو اس گمان پہ مت رہیے کہ آپ کی آخرت بڑی زبردست ہو جائے گی. نشانیاں اس زمین پر ظاہر ہونا شروع ہو جاتی ہیں. کچھ چیزیں ضرور ایسی ہیں جو آپ کو قیامت کے دن ملیں گی اور سب سے بڑی نشانی پتہ ہے کیا ہے اطمینان قلب. آپ کا دل اندر سے گواہی دیتا ہے کہ ہاں یار اس بات میں صداقت ہے اس بندے کی بات میں وزن ہے. وہ آپ کو کڑوی لگے بے شک کڑوی لگے لیکن آپ کے لیے وہ بہترین ہوگی. آپ کی شفا کا راستہ کھل جائے. دین مشکل نہیں ہے. دین کی یہ جو بال کی کھال اتارنے والی کتابیں ہیں نا ان سے بچیں. جو آپ کو تکفیریت کی طرف لے جائیں ان سے بچیں. جو آپ کو متشابہات کے چکر میں ڈالیں ان سے بچیں. یعنی لا یعنی گفتگو کرنے والے سیدھی سیدھی دین کی باتیں ہیں سیدھی سیدھی. یعنی یہ ڈو دس ڈونٹ ڈو دس. وقت ضائع نہیں کرنا. دین کہتا ہے وقت ضائع مت کرو. دین کہتا ہے آپ اشاروں کی پابندی کریں آپ فلاں پرنسپلز کی پابندی کریں. یہ دین کی موٹی موٹی باتیں ہیں. تو دین کے فلسفے کی موش گافیوں میں جو پڑے ہوئے ہیں موش گافیوں میں کہ بال کی کھال اتار رہے ہیں اور کچھ بھی ان کے ہاتھ نہیں آئے گا. وہ نئی سے نئی پیسے یہ نور و بشر کے جھگڑے اور فلانے جھگڑے یہ ویلے لوگوں کی نشانی ہے چونکہ یہ کبھی ثابت نہیں کر سکتے. میں آپ کو بڑی ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں قرآن پاک نے بڑی خوبصورتی سے یہ مضامین بیان کیے ہیں کہ لوگ اپنے گمانوں کی خاطر عجیب و غریب مباحث میں پڑ جاتے ہیں اور اللہ سے وہ باتیں منسوب کرنے لگ جاتے ہیں جن کا ان کو خود علم نہیں ہوتا. تو آپ بنی اسرائیل کی طرح حجتوں سے باز آ جائیں جو وہ حجتیں کیا کرتے تھے کہ جناب آپ اور آپ کا اللہ جا کے اس شہر کو خالی کرائے ہم تو یہاں بیٹھے ہیں ہم سے جنگ نہیں ہو سکتی. وہ بھی بڑی حجتیں کی ہیں انہوں نے. حضرت موسیٰ علیہ السلام اس قدر عاجز آ گئے تھے اس قدر عاجز آ گئے تھے بات بات پہ وہ حجتیں کرتے تھے. یوم السبت کے حوالے سے جو ان کا ہفتے والا واقعہ ہے آپ اس کو پڑھ لیں اور گائے کے حوالے سے واقعات ہیں بڑے خوبصورت. یعنی
انسان جب حجتیں کرنے لگے نا، میں آپ کو عادل علی ایک اور بیٹا ایک سادہ سا کلیہ سمجھا دوں. اندر سے آواز آ جاتی ہے، ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ یار سم تھنگ از رانگ وتھ دس، یہ جو وظیفہ میں کر رہا ہوں نا، سم تھنگ از رانگ وتھ دس، یہ وہ چیز نہیں ہے، یہ وہ چیز نہیں. تو جب آپ کے اندر سے آواز آئے، اس ونڈوز کی نوٹیفیکیشن کو جو اللہ کی ونڈوز ہے اس کو مان لیں. چونکہ اگر آپ ایرے گہرے کی نوٹیفیکیشنز پہ چل پڑے تو سسٹم آپ کا چلا جائے گا. تو رمضان المبارک میں یعنی فالتو فلسفہ چھوڑ دیں. رمضان المبارک میں ٹو دا پوائنٹ بریف چیزوں کی طرف آ جائیں، محکمات کی طرف آ جائیں. میں نے روزہ رکھنا ہے، سحر و افطار، یہ میرے معمولات ہوں گے، اس طریقے سے میرا وضو ہوگا، اس طریقے سے میری نماز ہوگی، تسبیحات ہوں گی، میں نے غور و فکر کرنا ہے، میں نے جھوٹ نہیں بولنا، غیبت نہیں کرنی، حسد نہیں کرنا. یہ موٹی موٹی چیزیں، دین موٹی موٹی چیزوں پہ ہے. باقی جو منہ شگافیاں ہیں، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، اس نے نوجوانوں کو بڑا بے روی کا شکار کیا ہے. یہ جو پمفلٹ ہوتے ہیں نا، پمفلٹ اور وہ غیر معیاری کتابیں جن کا عالمی سطح پہ یا قومی سطح پہ یا امت کے اتحاد اور وحدت کی سطح پہ ان کا کوئی ذکر نہیں ہوتا، لیکن گلی محلے میں یہ جو چھوٹے چھوٹے شتونگڑے ہوتے ہیں، یہ آپ کو قید کر کے رکھتے ہیں. میں نے آپ کو شروع سے بتایا ہوا ہے، جس پیر کو آپ کی تعلیم و تربیت کی فکر نہیں، وہ اس پیر سے جان چھڑا لیں اپنی. جس نے آپ کو تعلیم و تربیت سے محروم رکھا ہے، وہ نبی پاک علیہ السلام کا نمائندہ ہو ہی نہیں سکتا. نبی پاک علیہ السلام کا نمائندہ آپ کو تعلیم و تربیت کی طرف لے کے جائے گا، وہ اقرا کی طرف لے کے آئے گا. یہی وجہ ہے کہ تمام بزرگ جو برے صغیر میں ہمیں نظر آتے ہیں، اولیاء کرام، آپ نے ایک چیز کامن دیکھی ہوگی ان کے ساتھ، تمام مسالک میں آپ کو بتا رہا ہوں، بریلی، دیوبند، جماعت اسلامی، جہاں جہاں آپ چلے جائیں، المنصورہ میں چلے جائیں، رائیونڈ، آپ کو مسجد کے ساتھ کوئی درس گاہ بھی نظر آئے گی. داتا گنج بخش آتے ہیں، وہ اپنے جہاں ان کا دربار ہے اس کے ساتھ مسجد بھی ہے، وہاں پہ تعلیم و تربیت کا بھی بندوبست ہوتا ہے. جتنے بزرگ ہیں، جہاں پہ دربار بھی کوئی ہوگا یا مسجد ہوگی، وہاں پہ کوئی مدرسہ بھی ہوگا، کوئی سکول بھی ہوگا، وہاں پہ کوئی ایسا کنواں ہوگا جس سے لوگوں کو پانی مل رہا ہوگا. یعنی تعلیم و تربیت کا جو بندوبست کرنے والے ہیں، وہ ہیں اصل جو نبی پاک علیہ السلام کی راہ پر چلنے والے، جنہوں نے آپ کو نسل در نسل جاہل رکھا ہے. میں تو ڈنکے کی چوٹ پہ ان کو کہتا ہوں، ڈنکے کی چوٹ پہ ان کو کہا کرتا ہوں کہ آپ جعلی ہیں، 2 نمبر ہیں. آپ نے اپنے بچوں کو تو آکسفورڈ اور کیمبرج میں پڑھا دیا، اور اپنے مریدین کو آپ سرکاری سکول بھی نہ دے سکے. اور ان کے سکولوں میں آپ نے میلادیں تو کر لی، سکولوں کے اندر میلادیں تو کر لی، شادیاں بھی ہوئیں، کبھی گدے باندھ دیے گئے، کبھی خچرے باندھ دی گئے، لیکن اس سکول کے اندر نہ فرنیچر، نہ واش روم ٹھیک، نہ، یعنی اب اتنے سرمایہ دار ہیں پاکستان میں، اپنے اپنے مقامی سطح پہ کمپیوٹر لیبز بناتے نا. کمپیوٹر لیب، جب کمپیوٹر شروع ہوا تھا تو پاکستان سے بے روزگاری کا خاتمہ ہو جاتا. یہ میں آپ کو بڑی ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں. اب پچھلے کئی سالوں سے ہم اس بحث میں پڑے ہوئے ہیں کہ لوگ کتابوں کی طرف آئیں. یہ میں نے آپ کو بتایا کبھی نہیں آ سکتے. ان کو بھی پتا ہے کہ ان کی محنتیں ضائع ہو رہی ہیں، لیکن وجہ یہ ہے کہ یہ اپنا راستہ بدلنا نہیں چاہتے. اب نیا راستہ کیا تھا؟ یہ جتنی بحثیں جب یہ کر رہے تھے نا، روایتی لائبریریوں میں لوگوں کو لے کے آیا جائے، اس وقت دنیا کے مہذب ممالک ڈیجیٹل لائبریریاں بنا رہے تھے. ڈیجیٹل لائبریریاں 7-8 سال ضائع کرنے کے بعد اب ان کو ہوش آئے گی کہ ڈیجیٹل لائبریری بنانی چاہیے، اور جب یہ بنائیں گے لیٹ ہو چکے ہوں گے، وقت پہ کام نہیں کرتے. تو آپ پرفارمنس پہ جایا کریں کہ کون سی پالیسیاں، جو میں پہلے بھی بتاتا ہوں، کن پالیسیوں نے 11 مہینے میں نقصان پہنچایا، اس 1 مہینے میں اس کو ریوائز کر دیں تھوڑا سا، پھر انشاءاللہ تعالی معاملات ٹھیک ہو جائیں گے. یہ بات سمجھ گئے؟ میں اس لیے صرف ان علماء کرام کی قدر کرتا ہوں جو اساتذہ بھی ہیں، جو پڑھاتے ہیں. کہیں پہ حدیث کا علم دیا جا رہا ہے، کہیں پہ قرآن کا علم دیا جا رہا ہے. اور قرآن کے علم کو یہ نہیں کہ صرف ناظرے کی حد تک، قرآن کے معنی اور مضامین کی طرف اللہ کرے وہ وقت آئے کہ ہمارے اسکول کے پرائمری سطح پہ اور 8ویں تک کسی بچے سے آپ ڈسکس کریں، وہ آپ کو قرآن سے جواب دے نکال کے کہ یہ جو سائنٹیفک تھیری ہوئی ہے، یہ اس طریقے سے قرآن کے ساتھ یہ چلے گی، یا قرآن کی اس آیت کے مطابق یہ ایک نیا فزکس کا، بایولوجی کا، کیمسٹری کا قانون بن سکتا ہے. کاش یہ دور آ جائے. اور یہ وہی کریں گے جو علماء قرآن ہوں گے. یہ یاد رکھیے گا. 50% ہم نے بڑی محنت کی. میں نے آپ کو بتایا ہر سال حفاظ کرام پیدا ہوتے ہیں. اس کا زیادہ سے زیادہ فائدہ کیا ہے؟ تراویحاں ہماری پڑھی جاتی ہیں. تراویحوں کے لیے ہمیں
کوئی نہ کوئی حافظ صاحب مل جاتے ہیں. یہ 50% ہے ہماری. دس از ون سائڈ آف دا کوائن. دی ادر سائڈ از ہڈن. قرآن کے معنی، اس کا جو علم تھا، جو علوم و معارف تھے قرآن کے، کاش اس کے اوپر بھی بات ہونا شروع ہو جائے. ہمارے اسکولوں میں، کالجوں میں یقین مانے ایسے ایسے خارزمی پیدا ہونا شروع ہو جائیں گے، بو علی سینا جیسی ہستیاں پیدا ہونا شروع ہو جائیں گی. آپ کی سوچ، یہ وہی ٹیلنٹ ہے، صرف ماحول توڑ دیا گیا. یعنی پمفلٹ تقسیم ہوئے، معیاری کتابیں تقسیم نہیں ہوئیں، اور پمفلٹ کے اوپر ریاست کا کوئی چیک نہیں تھا کہ کہاں سے یہ آڈیو کیسٹ آ رہی ہے، کہاں سے کسی کا متن آ رہا ہے. بس لگا ہوا تھا. نوجوان یونیورسٹیوں کے اندر ان کو سکین نہیں کیا جاتا. کسی نے کبھی کوئی نفسیاتی ٹیسٹ نہیں لیا کہ فلاں لیکچرر صاحب یا پروفیسر صاحب یا علماء کرام یا مولوی صاحب جو ہیں وہ کس کے کہنے پر یہ خطبہ دیتے ہیں، فلاں اینکر کس پروپیگنڈے کو لے کے آگے بڑھ رہا ہے، کس نیریٹو کو لے کے آگے بڑھ رہا ہے. تو قرآن کے اوپر ضرورت اس عمر کی تھی کہ قرآن کو بچپن سے، ابھی کچھ شروع کیا 9 مہینے ہو گئے ہیں. کپتان صاحب نے ایک کتاب لگائی بڑی خوبصورت، اور میں آپ کو بڑی مزے کی بات بتاؤں، کافی عرصہ ہو گیا جب سے نئی کلاسیں شروع ہوئی، ابھی تک اس کے اوپر بہت سارے اسکولوں میں پڑھائی شروع نہیں ہوئی. یعنی انفارچونیٹ ہے کہ گرمی کی چھٹیاں گزر گئیں، یہ پچھلا جو ہے کو اتارو، اور ابھی پھر آ گئی ہیں. بہت سارے اسکولوں میں ابھی کتابیں نہیں پہنچی. یہ انفارچونیٹ ہے. ہمیشہ یہی ہوتا ہے، این موقع پہ پالیسی بدلتی ہے اور پھر بچے 3-4 مہینے کتابوں کا انتظار کرتے ہیں. جب کتابیں آ جاتی ہیں تو فیکلٹی موجود نہیں ہوتی. وہ کہتا ہے جی کون پڑھائے، پھر جو پہلے سے کوئی استاد پڑھا رہا ہے اس کو ہائپر کر دیا جاتا ہے، اس کو ایک ایکسٹرا پیریڈ دے دیا جاتا ہے. ہم نے اس طریقے سے وقت گزارا ہے، اس طریقے سے، اور آخر میں صرف 1.5 یا 2 مہینے پروڈکٹیو بچوں کے پاس رٹا لگاؤ، یہ بیٹے 50 سوال ہے، یہ تیار کر لو، اسی میں پیپر بنے گا. انفارچونیٹ ہے. کاش ہم ریسرچ اورینٹڈ ہو جائیں. ہمارا معاشرہ میٹرک کی سطح پہ 15-16 سال کا بچہ، جب آپ ان کو ایکٹیویٹیز ہی اس طرح کی نہیں دیں گے، آپ ان کی ٹریننگ ہی نہیں کریں گے، ماحول ہی نہیں بنائیں گے، تو پھر وہ لا یعنی کاموں میں پڑیں گے، پھر ان کو نہیں سمجھ آئے گی، وہ دین کی اپنی تعبیر کریں گے. تو اس میں فیلئر کس کا ہے؟ سوچنا تو پڑے گا نا، فیلئر کس کا ہے؟ اتنی محنتیں کیوں ضائع ہو رہی ہیں؟ سب کو سر جوڑ کے بیٹھنے کی ضرورت ہے. اتنی محنتیں کیوں ضائع ہو رہی ہیں؟ شیطان کا تو بظاہر کوئی سکول یا نیٹ ورک ہمیں نظر نہیں آتا اس طریقے سے، اور اس 1 مہینے میں تو وہ جکڑا ہوا ہے. وجہ یہ ہے کہ یہ جو 11 مہینے میں ہمارا نظام تھا جو میں نے آپ کو بتایا، اس نظام کی پالیسیاں ہم تبدیل نہیں کر پاتے. ہم انہی پالیسیوں کو رمضان کے اندر بھی اپنے نفس کی سطح پہ رکھتے ہیں، اور یہی کام ملکی سطح پہ بھی ہوتا ہے. یہی وجہ ہے کہ پچھلے 30-40 سالوں میں پالیسیاں، وہ تمام جو عوامی فلاح و بہبود والی تھی ان کے اوپر کوئی کام نہیں ہوا، لیکن جو شاہی فلاح و بہبود والی تھی اس پہ ہر مرتبہ تنخواہیں بھی بڑھ جاتی رہیں، بجٹ میں اضافہ بھی ہوتا رہا. جتنی مہنگائی آئی ہے وہ ساری غریبوں پہ تقسیم ہوئی ہے، سب غریبوں پہ تقسیم کر دی جاتی ہے. بل بڑھ جائیں، فلاں چیز کر دو، فلاں مہنگی کر دو. اور یہ سب سے آسان کام ہے. ایک طبقہ میرے جیسا، آپ جیسا، جو بول نہیں سکتا، اس کو 2 ڈنڈے دکھا دو جناب، وہ بیچارہ چپ کر جائے. یہ بات سمجھ گئے؟ تو اس وجہ سے ان کو، تگڑوں کا ان کو پتا ہے کہ یہ پڑ جائیں گے، تگڑے وکیل عدالتوں میں کھینچ لیں گے. میرے جیسے بندے نے تو آج تک عدالت کا منہ نہیں دیکھا کہ اندر سے سپریم کورٹ ہوتی کیسی. یہ بات سمجھ گئے؟ مسجدوں کو ہم نے دیکھا ہے، امام بارگاہوں کو دیکھا ہے، خانقاہوں کو دیکھا ہوا ہے، بزرگوں کو دیکھا ہوا ہے، خانہ کعبہ اور روضہ رسول کو تصور کی آنکھ سے دیکھا ہوا ہے. اس کیفیت کا میں بیان کر سکتا ہوں، وہ ماحول میں بیان کر سکتا ہوں. یہ بات سمجھ گئے؟ اللہ کریم باقی تمام جگہوں سے، پرانے وقتوں میں بزرگ کہا کرتے تھے کہ جہاں تجھے اللہ تعالیٰ تھانے اور کچہری سے بچائے. کیوں کہا کرتے تھے؟ یہ بات سمجھے؟ تو اللہ کریم پاکستان کے اوپر یہ ریسرچ والے لوگ اکابرین بٹھائے. بڑی تکلیف ہوگی جنہوں نے 30-40 سال میں جوانی دیکھی ہے نا پرانے ماحول میں، ان کو بڑی تکلیف ہوگی، بہت ساری نئی چیزیں آئیں گی، تکلیف ہوگی ان کو، لیکن ادب اداب کے ساتھ علماء کرام کو میدان میں اترنا پڑے گا. ناظرے والا حصہ ہمارا پرفیکٹ جا رہا ہے. حفاظ کرام میں آپ کو بتاؤں یہ ہیرے ہیں، ہیرے. میں بہت قدردان ہوں حافظوں کا. میرے سارے دوست جتنے بھی حفاظ کرام ہیں یا میرے اسٹوڈنٹس، ان کو پتہ ہے آئی لو دیم. یہ 50% ہے. حافظ ہو ایک بندہ اتنی پیک پہ پہنچا ہوا، روشن ستارہ ہو، اور وہ بے روزگار ہو جائے، وہ 4-5 ہزار مہینے کے لیے اس کو آپ محتاج کر کے رکھیں، جس نے دنیا کی سب سے خوبصورت علم کا ناظرہ اپنے سینے میں جمع کر لیا ہے، قرآن کی لیگسی کو بن گیا ہے، اس کو آپ بے روزگار کر دیں. وجہ یہ ہے کہ سسٹم ایسا رکھا گیا
कि कुरान पढ़ने वालों को मोहताज करके रखो, टुकड़ों टुकड़ों का मोहताज, लोगों की सदकात का मोहताज करके रखो, ज़कात का मोहताज करके रखो, लोगों के घरों से राशन आए और दे दो यार हाफिज ने, ऐसे नाक चढ़ा के हाफिज है 50%। मैं इसलिए फ्रीलांसिंग में भी मैं हुफाज कराम को स्पेशल अपील किया करता हूँ, अपने आप को बाहर निकालें। आपको पता होना चाहिए कि आप तरावी में क्या पढ़ा रहे हैं, आपने क्या हिफज कर लिया है, कितना अजीम खजाना आपने हिफज कर लिया है, और उसका थोड़ा सा हिस्सा आप इस्तेमाल करेंगे, मैट्रिक से ऊपर निकलते साथ आपके अपने बिजनेस शुरू हो जाएंगे। यही तो रोना है कि नौजवानों को सुस्त कर दिया गया, वरना टैलेंट की कमी तो नहीं थी। जीनियस बैठे हुए हैं हमारे देहातों के अंदर, आप जाके देखें, इनको आप एग्रीकल्चर पे लगाते, ये पाकिस्तान के जरी निजाम के लिए 50 साल का निजाम आपको बना देते। इतनी खूबसूरत रिसर्च ये कर सकते हैं। छोटे छोटे गांव में बड़े जबरदस्त काश्तकार लड़के बैठे हुए, आप उनसे जाके पूछें, दूध की प्रोडक्शन में इजाफा हो जाता, फसलें ज्यादा हो जाती। हमारी सारी चीजें रिसर्च नहीं है, रिसर्च नहीं है, क्योंकि अगर ये सारा काम हो जाए तो मल्टीनेशनल कंपनियां तो डूब जाएंगी, फिर कौन पूछेगा भाई मल्टीनेशनल कंपनियों को। तो इसलिए ऊपर से इनके मफादात होते हैं, इन्होंने मुख्तलिफ कॉन्ट्रैक्ट दे के बाहर से जो कंपनियां हैं, मैं आपको बताऊं, वो तमाम लोग जो बड़ी नफरतें करते हैं जी फलां इसराइल और फलां, उनकी अफ्तारियों की महफिलों में भी वो सारी प्रोडक्शंस, वो सारा फूड आइटम्स वहीं से आके पड़े होते हैं, बैठे होते हैं बड़े बड़े स्टोरों के। ये अनफॉर्चुनेट है, ये जो कोलो अमल का, कोलो फेल का तजाद है, ये ले डूबा है हमको। तो कुरान के ऊपर रिसर्च का माहौल, और इस एक महीने में ये है ही कुरान के साथ जुड़ा हुआ ये महीना, वैसे तो सारी जिंदगी, लेकिन इस एक महीने में भी अगर कुरान के मारिफ बयान ना किए जाए और सिर्फ उसका नाजरा पढ़ के वक्त गुजार दिया जाए, सिर्फ नाजरा पढ़ के, मैं उन मस्जिदों को बड़ा लाइक करता हूं और उन उलमाए कराम को, मौलवियाने कराम को सलाम पेश करता हूं, जो तरावी से पहले बताते हैं कि आज ये मफहूम है, आज ये मजामीन बयान होंगे। ये बहुत खूब और लगे हुए लोग, मैं आपको बताऊं, मैं बहुत सारे ऐसे उलमाए कराम को जानता हूं जो सुबह के वक्त भी अहादीस का दर्ज करते हैं, जहां पे उन्होंने एक इंतजाम किया हुआ है लोकल, और मस्जिदों के अंदर जुम्मे वाले दिन भी वो मजामीन बयान करते हैं। जहां से ये सिर्फ अरबी, फारदी से कफ अरबी रह गई है ना, वहां कुछ नहीं हो रहा। लेकिन जहां छोटे बच्चों को कुछ मजामीन, हमें ऐसा माहौल मिला था तो बहुत सारे सवाल पैदा हुए थे मेरे ज़हन में। बच्चों को बचपन में इल्मी माहौल दें, उनके अंदर सवाल पैदा हो, और उनके सवालों से डरे मत, उनको डांटे मत। जो बच्चा जिस कदर सवाल करे, जितना खतरनाक सवाल वो करता जाए, वो बच्चा भी खतरनाक उम्र में नहीं है, मासूम है, जानना चाहता है, उसको लाड से उसकी तरबियत करें, ओपन एंडेड करके उसकी तरबियत करें, फिर इंशाल्लाह मामला ठीक हो जाएंगे। ये बात समझ गए? 12-17 हो गए हैं और मुझे अब जाना था लाइव सेशन के लिए फ्रीलांस पाकिस्तान ग्रुप में। चले, लड़कों को बता दीजिएगा 5-7 मिनट मैं ब्रेक करता हूँ और फिर इंशाल्लाह ताला फ्रीलांस पाकिस्तान ग्रुप पे इंशाल्लाह ताला अल्लाह करीम आप सब लोगों को खुश रखे, और इस एक अशरे में हमारा तौबा ताइब होना, हमारा इस्तिगफार करना, अल्लाह करीम अपने प्यारे नेक बंदों, नबीयीन, सिद्दीकीन, शुहदा और सालिहीन के सदके हमारा इस्तिगफार कबूल कर ले। ये जो इस्तिगफार का लफ्ज़ है ये बड़ा खूबसूरत है। अल्लाह करीम हमारी तौबा कबूल कर ले। अल्लाह की हमारे अंदर से वो जो आंसू बहते हैं, वो भी जो बाहर और वो भी जो अंदर गिरते हैं, अल्लाह करीम वो कबूल कर ले। हम सब कहीं ना कहीं, कभी ना कभी, कोई ना कोई नादानी जरूर करते रहे हैं। अल्लाह करीम हम सबको माफ कर दे, अल्लाह करीम हम सबको माफ कर दे, और हमें इस एक महीने में दोबारा से वो रीसेट कर दे, हमारा जिस्म, हमारी रूह, हमारे नजरियात। और ये उसी वक्त होगा जब हमारे अंदर तलब पैदा होगी। तलब का पैदा होना भी तकवे की निशानी है। जिसको ख्वाहिश ही पैदा नहीं हो रही स्वालिहीन की तरफ जाने की, उसको अपने तकवे की फिक्र होनी चाहिए, क्योंकि तकवा फर्मा बरदारी है, और इसके उलट लफ्ज आता है फिस्क, फासिक, और मुत्तकी अपोजिट लफ्ज है। मुत्तकी वो होता है जो फर्मा बरदार होता चला जाता है, मुअद्दब होता चला जाता है, मुअत्तर होता चला जाता है, मुत्तहर होता चला जाता है। फासिक वो होता है जो बेअदब होता है, गुस्ताख होता है, बदतमीज होता है, कसीफ होता है। क्योंकि जहां पे कसाफतें होंगी, डेंसिटी होगी, वहां से लताफतें नाराज होकर चली जाया करती हैं। याद रखिए, कसाफतें गिद्धे हैं, करगस है, और लताफतें मासूम चिड़ियां हैं, ये कबूतर हैं, ये फाख्ताएं हैं, ये मासूम परिंदे होते हैं। तो लताफतें और कसाफतें, इस महीने में लताफतों को हमने ऊपर उड़ाना है, हलाल चीजों को ऊपर उठाना है, हलाल दायरों को वसी करना है,
हराम दायरों को अलूही निज़ाम में रोक दिया गया है, हमने अपनी सतह पर उनको खुद रोकना है। हमें मौका मिला है, जैसे आप यूं समझ लीजिए जाते जाते आखिरी बात, कि आपके पीछे कोई बंदा लगा हो और कोई आपका दोस्त आके उसको पीछे से जफ्फी डाल ले और आपको कहे कि भाई आप भागो, बशारत अली भागो, मैंने इसको पकड़ लिया, और वो उसको कैद करके रखे और आपको मौका दे भागने का या महफूज जगह पे मुंतकिल होने का। आप यूं समझ लें अल्लाह करीम ने सरकश शयातीन को जकड़ दिया है और कहा है आदिल अली, फारूक, भागो भागो और अपने आप को मजबूत करो, अपने आप को सेफ कर लो। तो अल्लाह करीम हम सबको अपनी पनाह में रखे। जितने भी सरकश शयातीन हैं जो वसवसे पैदा करते हैं, वो जिन्नों में से हो या इंसानों में से, अल्लाह करीम हमें उनके शर से महफूज रखे। हमारे अंदर से जितनी नहूसतें हैं या नजासतें हैं वो दूर हो जाएं, जिस्म की सतह पे, रूह की सतह पे, नफ्सियात की सतह पे या दिमागी सतह पे, नजरियाती तौर पर जितनी नहूसतें और नजासतें हैं वो दूर हो जाएं। हम दोबारा से इस एक महीने में परफेक्ट हो जाएं और जब हम बाहर निकलें, शवाल के अंदर जाएं, ईद की खुशखबरी हमें मिले और उसके बाद मुआशरे में हमारे ऊपर ये असरात रहें इल्मी तौर पर, और ये जो तज़किया हमारा हुआ था इसके असरात ता देर, कि ये जो जिम हमने लगाया एक महीना, ये कम से कम इसके मसल 2-4 महीने तो हमारे साथ रहे। और अगर आप ज्यादा मेहनत कर लेंगे तो अल्लाह करीम आपके ऊपर मेहरबानी करेगा, आपके ज्यादा अच्छे मसल बन गए, कमांडो बन गए आप, SSG, आपने चराट की ट्रेनिंग ले ली, तो इंशाल्लाह ताला अगले जो महीने होंगे फिर कोई दुश्मन आपके करीब नहीं फटक सकेगा। उसको पता है इस बंदे ने कमांडो ट्रिक लगाना है और फिर इसने जो गिच्ची है ना वो दबा देनी है इंशाल्लाह ताला। तो अल्लाह करीम मुझे और आपको इस ट्रेनिंग को ज्यादा से ज्यादा करने की तौफीक अता फरमाए। अब जबकि हमारे पास मौका है, अब जबकि शयातीन जो सरकश हैं उनको जकड़ दिया गया, सिर्फ रह गया पीछे हमारे नफ्स का इन्फेक्टेड पार्ट। सो वी नीड टू ओवरऑल हम उसको दोबारा से ठीक करें, अपनी विंडोज को दोबारा से ठीक करें और कुरान से पूछें कि विंडोज की डिफॉल्ट सेटिंग क्या होती है, विंडोज की डिफॉल्ट सेटिंग क्या होती है, क्योंकि वायरस सेटिंग्स को छेड़ देता है। हम एक एक स्टेप आगे बढ़ते जाएं और दोबारा से वो सारी सेटिंग्स को वहीं पे करें। सारी सेटिंग जब ठीक हो जाएगी फिर अल्लाह मालिक है। अल्लाह ताला, मैंने बताया था इससे पहले वाले सेशन में, उसका डिफाइन सिस्टम है, वो आपकी हिफाजत करता रहता है। जब आपकी तलब हो जाएगी, आपकी ख्वाहिश पैदा हो जाएगी, फिर अगले 11 महीने इंशाअल्लाह ताला सुख शांति रहेगी। जिसके लिए जाते जाते आखिरी जुमला उस्ताद मोहतरम वासिफ बासवा बड़े लाड से कहते हैं, अगर आप दुरूद शरीफ पढ़ते हैं तो दोज़ख को भूल जाएं। अगर आप दुरूद शरीफ पढ़ने वाले हैं तो दोज़ख को भूल जाएं। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलिहि व इतरतिहि बिअदद कुल्ल मालूम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।